अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, एक महकती और चहकती सुबह के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हन्नान बुखारी। नाज़रीन, दुआ करते हैं कि आज की सुबह आपके लिए ढेरों खुशियां लेके आप ही की चौखट पे आपका इंतजार कर रही है। उसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। शहर फैसलाबाद का मौसम खुशगवार है, लेकिन दर्जा हरारत जो है वो दिन ब दिन अब बढ़ता चला जा रहा है। यूं महसूस हो रहा है कि अब चंद रोज तक गर्मियों की आमद है और फिर भी कुछ शहरियों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जाती जाती सर्दी जो है वो अपना जोर दिखा के जाएगी। बारिशों का इंतजार किया जा रहा है। आइंदा आने वाले 24 घंटों में मौसम कैसा रहेगा, देखते हैं टुडेज वेदर में। शाहिदा परवीन हमारे साथ मौजूद होंगी। शाहिदा, बताइएगा शहर फैसलाबाद का मौसम 24 घंटों के लिए कैसा रहेगा? जी हनान, फैसलाबाद का मौसम इस वक्त बेहतर है, ठंडी हवा भी जा रही है, तो इसके साथ फैसलाबाद और गिरदोनवा में हल्की हल्की धुंध भी चाहिए, जिससे मौसम जो है वो बहुत ही सुहाना है। परिंदे भी एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर उड़ते हुए और इंजॉय करते हुए दिखाई देते हैं। मौसम जो है वो बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। दर्जा हरारत इस वक्त 14 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 24 तक जाने का इम्कान जाहिर किया गया। हवा में इस वक्त नमी का तनासब 70% तक रिकॉर्ड किया गया, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक रात के वक्त जो है वो हल्की बारिश हो सकती है, जिससे 10% बारिश के इम्कान जो है वो जाहिर किए गए हैं। जबकि सारा दिन जो है वो सूरज ऐसे ही चमकेगा, जिससे जो है वो सर्दी की शिद्दत कम हुए, तो इसके साथ साथ गर्मी की लहर भी बढ़ती जा रही है। जी, बहुत शुक्रिया। मौसम मजीद खुशगवार होगा। आगे बढ़ते हैं जनाब। जैसा कि रोजाना की बुनियाद पर हम आपको कहते हैं कि आपके अंदर कोई भी टैलेंट मौजूद है तो उस टैलेंट को ज़ाया मत होने दें। वीडियो बनाएं और टेक्स्ट करें हमें उस नंबर पे, वो व्हाट्सएप करें उस नंबर पे जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया जा रहा है। तो आपके टैलेंट को हम स्क्रीन के ऊपर लेके आएंगे। आपके अंदर एक्टिंग के स्किल्स हैं, आपके अंदर सिंगिंग के स्किल्स हैं, आपके अंदर डायलॉग डिलीवरी के स्किल्स हैं, पेंटिंग के स्किल्स हैं, या जो भी स्किल आपके अंदर मौजूद है जनाब, छुपाए मत रखिए। अपने अंदर के आर्टिस्ट को बाहर निकालें। हम उस आर्टिस्ट को टीवी के ऊपर दिखाएंगे। यही नहीं, आपकी खुशियों के अंदर भी शामिल हुआ जाएगा। आपकी बर्थडे की सेलिब्रेशंस दिखाई जाएंगी। आज हमें एक बर्थडे की वीडियो भी आई है। रियाज भट्ट हैं जिन्होंने अपनी बर्थडे सेलिब्रेशंस की वीडियो भेजी है। आइए आपको दिखाते हैं। इसी मौजू पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद है रमजान मिर्जा। मिर्जा साहब, वेलकम करते हैं आपको शो के अंदर। शुक्रिया। मिर्जा साहब, ये जो फुटेज चली, इसकी अगर ऑडियो भी सुनी जाए तो यूं महसूस होता है कि वो शख्स जो दुकान में बैठा था, जो कमाई की घर से बैठा था, लेकिन कमाई शायद ठीक तरीके से नहीं हो पाई। कितना वो मजबूर था कि चंद पैसे जो रोजाना की बुनियाद पे वो कमाता है उससे किस तरह से अपने घर का गुजर बसर करता है। कोई बाहर से आता है, डाका डालता है और लेके चला जाता है, और वो इल्तिजा करता रहता है कि कम से कम छुट्टे पैसे छोड़ दो। तो कितना मजबूर होगा वो शख्स? हनान, सबसे पहले तो जो इस वक्त फैसलाबाद, पाकिस्तान और जो हमारे मुल्क की सिचुएशन है, ये नज़र आ रही है कि यहाँ पर गुर्बत और ख़त गुर्बत से नीचे रहने वाले अफराद की तादाद जो है बड़ी तेज़ी से उसमें इजाफा हो रहा है। दूसरा ये भी नज़र आ रहा है कि जो कानून करने वाले इदारे हैं वो शायद बेहतर अंदाज में अपनी जिम्मेदारियां अदा नहीं कर पा रहे। जिस वीडियो की तरफ आप इशारा कर रहे हैं, इसके बड़े 3 रुख हैं। सबसे पहले तो ये देखना, जिस तरह जिस बात का आप बेबसी का आलिम क्या है उस दुकानदार का, कि उससे गुजारिश कर रहा है कि कुछ तो छोड़ जाओ, कुछ तो दे जाओ। आज का दिन कैसे गुजरेगा और कुछ तो जेब में होना चाहिए। तो ये उसकी ये गुजारिश बावजूद वो बस दिखाई दे रहा है। इसका एक जो है वो पहलू ये है। इसका मतलब ये है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो डे टू डे चल रहे हैं। जो आज कमाया वो आज खर्च हो जाएगा और कल के लिए नए सिरे से फिर कमाना पड़ेगा। इसका मतलब ये भी है कि कारोबारी सूरत हाल इस कदर पतली हो चुकी है कि लोगों को डे टू डे चलना पड़ रहा है। अच्छा, दूसरी इस वीडियो की खूबसूरत बात यह है कि इसका मतलब यह है कि कौम के अंदर वो बेशक चोर है, कहीं ना कहीं ख्याल जरूर मौजूद है, कहीं ना कहीं अच्छा तखय्युल जरूर मौजूद है, कहीं ना कहीं दिल में किसी के लिए सिला रहमी जरूर मौजूद है। इसका मतलब यह भी है कि कौम बड़ी अच्छी है, सिर्फ तरबियत होने की जरूरत है। और जो तीसरा पहलू यह है कि सीसीटीवी मौजूद हैं और बड़े वाज़े क्लूज मौजूद हैं, बड़े वाज़े निशान मौजूद हैं। इसके बावजूद
پولیس جو ہے وہ اس چور کو پکڑنے میں ناکام رہے گی. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ دکاندار کے پاس نہ تو اتنا وقت ہوگا کہ وہ سارا دن تھانے میں جا کے بیٹھے. دکاندار کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہوگا کہ وہ اداروں کو پیسے لگائے تاکہ وہ سی سی ٹی وی سے اس بندے کو ڈھونڈ نکالیں. اس کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہوگا کہ وہ نادرا کے پاس جائے اور اس کا جو ہے وہ انالیسس کروا کے اس کی ویڈیو اور اس کی نشاندہی کروا سکے. یہ 3 مختلف پہلو ہیں جو کہ تینوں ہی افسوسناک ہیں. اور الٹیمیٹ ذمہ داری جو ہے وہ اداروں کی ہے, حکومت کی ہے. سی سی ٹی وی اس نے اس لیے لگایا ہوا ہے کہ وہ خود کی حفاظت کر سکے, وہ اپنی دکان کی حفاظت کر سکے, وہ اپنے تئیں جو کر سکتا تھا اس نے کر لیا. اب اداروں کی اگلی ذمہ داری تھی جو کہ بہت مشکل ہے کہ پوری ہو. فیصل آباد میں اسی طرح جیسے بہت سارے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بینک کا گارڈ جو تھا اس کو مار دیا گیا اور کچھ پتہ نہیں چلا, اور جو وہاں پہ جو سیکیورٹی کمپنی تھی اس کی جانب سے بھی اس کو فالو نہیں کیا گیا. اسی طرح بہت ساری ڈکیٹنگاں اور چوریاں اسی طرح ہوتی ہیں. ہمارے پاس سی سی ٹی وی موجود ہوتی ہے لیکن متعلقہ ادارے اور خصوصاً میں سمجھتا ہوں پولیس اس حد تک بہتر تعاون نہیں کر پاتی, اور یہی وجہ ہے کہ پولیس کے اوپر جو ہے وہ اعتماد بھی جو ہے وہ چند لوگوں کو ہی ہوتا ہے. ڈگمگا گیا ہے اب اعتماد پولیس کے اوپر جو لوگوں کو تھا, کیونکہ شہر کی اگر ہم بات کریں, شہر میں بھی ہمارے شہر میں فیصل آباد میں کرائم کے حوالے سے بڑی معاملات خراب اب آج کل نظر آتے ہیں. جیسے گزشتہ دنوں بھی ہم نے ویڈیوز چلائیں جس کے اندر سبینہ تھیٹر کے باہر فائرنگ ہوئی, پھر ایک شہری کو مارا جا رہا تھا سر عام. مطلب یوں محسوس ہوتا ہے لا اینڈ آرڈر کہیں پہ دکھائی ہی نہیں دے رہا. رہی بات اس ویڈیو کی, تو وہ کس طرح سے پیسے کماتا ہے, وہ شخص کس طرح سے اپنے گھر لے کے جاتا ہے. یعنی ایک جنرل سٹور ہے اور جنرل سٹور کے اندر جو اشیاء خورونوش یا جو چیزیں بیچ رہے ہیں, اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ہم یہ برانڈڈ چیزیں بیچ تو رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارے بچے یہ استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ صرف اور صرف یہی ہماری کمائی کا ذریعہ ہوتے ہیں. تو اس کے اوپر آپ مرزا صاحب کیا کہیں گے؟ یہ بھی تو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے بزنس کے, نوکریوں کے مواقع کچھ اس طرح سے پیدا کرے عوام کے لیے کہ وہ اپنی لائف سٹائل کو امپروو کر سکے. اصل میں دونوں شعبوں کی ذمہ داری ہے, حکومت کی بھی ذمہ داری ہے اور جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کی بھی ذمہ داری ہے. ہم افسوس کی بات یہ ہے کہ نئی نسل کو اس حد تک اس میں سکل جو ہے وہ ڈیولپ نہیں کر سکے کہ وہ کسی اچھی جگہ ایڈجسٹ ہو سکیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی بچہ اس دنیا میں آتا ہے اور اسکول جاتا ہے تو اس کے ذہن میں صرف ایک بات ڈال دی جاتی ہے کہ آپ یا تو ڈاکٹر ہیں یا انجینئر ہیں, اور تیسری بات آ جاتی ہے اگر آپ کچھ نہیں ہیں تو پھر آپ پائلٹ ہیں. ماں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں بچے کو کہہ رہی ہوتی, والد بھی یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ بھئی یہ ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے یا یہ پائلٹ ہے. اور جو لوگ سول سروس میں ہیں, جو بیوروکریٹس ہیں, وہ ان کے ذہن میں یہی بات ڈالتے ہیں بیٹا یو آر ڈی سی. اچھا, اس کے علاوہ کیا ہماری اس زندگی میں, ہمارے معاشرے میں اور کچھ نہیں ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے. اب جہاں پر پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ بھی اپنی اس حد تک ذمہ داریاں ادا نہیں کر پا رہا کیونکہ گورنمنٹ کی جانب سے ان کے اوپر جو ریسٹرکشنز لگا دی جاتی ہیں, جو ٹیکس لگایا دیا جاتا ہے اور جو دیگر ذمہ داریاں ان کے اوپر ڈال دی جاتی ہیں, جس وجہ سے ہمارا پرائیویٹ سیکٹر بھی اس حد تک فلورش نہیں ہو سکا. تو دونوں طرف کی ذمہ داری ہے. ہمارے ایک ٹیچر تھے, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا کہ بھائی یو مسٹ ناٹ بی اے جاب سیکر, یو مسٹ بی اے جاب میکر. اگر میں آج ایک چھوٹی سی فرم ایک تعلیمی ادارہ بھی ہو سکتا ہے, میں پرائمری تک ایک چھوٹا سا تعلیمی ادارہ بھی اگر بنا لوں, میں نہ صرف اپنے لیے میں نے جاب کریٹ کر لی, اگر اس میں 6 کلاسز ہیں تو اس کا مطلب ہے 6 ٹیچرز بھی ہوں گے. 7 لوگوں کے لیے میں نے جاب کا انتظام کر لیا, میں نے باہر ایک سویپر بھی رکھا ہوگا. 8واں ہو گیا, میں نے ایک آیا بھی رکھی ہوگی. 9 لوگ ہو گئے, میں نے ایک گارڈ بھی رکھا ہوگا. 10 لوگ ہو گئے, اور وہاں پر آنے جانے والے رکشہ, وہاں پر آنے جانے والے ٹرانسپورٹر. تو اس کا مطلب ہے ایک پرائمری لیول کا سکول بنا کر میں نے کوئی 10 سے 15 لوگوں کو جاب دے دی. اس کا مطلب ہے ان کا روزگار چلنا شروع ہو جائے گا. تو ہمیں صرف اس لیے تعلیم حاصل نہیں کرنی چاہیے کہ میں نے ماسٹرز کرنا ہے اور اس کے بعد نوکری ڈھونڈنے نکل جانا ہے. میں نے وہ انجینئرنگ کرنی ہے تو اس کے بعد میں نے نوکری ڈھونڈنے نکل جانا. اچھا مرزا صاحب, بہت سارے بچوں کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے پڑھ لکھ کے ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے, یا اس فیلڈ میں جانا ہے, اس فیلڈ میں جانا ہے. والدین کی ذمہ داری ہے کہ ان کو انسانیت کا بھی سبق دیں. انسانیت کا سبق کتنے لوگ دیتے ہیں کہ انسان بننا ہے ابھی تم نے بڑے ہو کے, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی, ظلم ہوتا ہوا دیکھو تو اسے روکو. یہ چیزیں کتنے پیرنٹس کی طرف سے سکھائی؟ یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ تعلیم کا حصول ہی جو ہے وہ نوکری کے لیے نہیں ہے, وہ انسان بننے کے لیے ہے کہ آپ بنیادی چیزیں سیکھیں.
بنیادی چیزیں سیکھنے کے بعد آپ کسی ایک میں اسپیشلائز ہوں اور اس میں اپنی قوم کو سرو کریں. اب ڈاکٹر کیوں بننا ہوتا ہے آپ نے؟ والدین دیکھتے ہیں کہ بھئی ارد گرد جو ڈاکٹر بیٹھے ہیں وہ تو ہزاروں روپے روزانہ چھاپ رہے ہیں, اس لیے ڈاکٹر بننا ہے. اچھا انجینئر کس لیے بننا ہے؟ بھئی وہ بڑا انجینئر ہے, وہ بڑے پیسے کما رہا ہے, اس لیے انجینئر بننا ہے. اچھا پائلٹ کس لیے بننا ہے؟ پائلٹ ایک ڈسٹنکٹ پوائنٹ ہے, چند لوگ پائلٹ ہیں, گنتی کے لوگ ہوں گے, بڑے گنے چنے ہوں گے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ بیٹا تم نے پرائم منسٹر بننا ہے. وہ مجھے شاید یہ لگتا ہے کہ اس کو کوئی اچھا کام ہی نہیں سمجھا جاتا. پرائم منسٹر کو گالیاں پڑتی ہیں جو اس وقت صورتحال ہے. کوئی نہیں کہتا بھئی تم نے بڑا ہو کے وزیر اعلیٰ بننا ہے. کوئی نہیں کہتا کہ تم نے بڑے ہو کے وکیل بننا ہے. ایسا کبھی نہیں سنا ہوگا آپ. ہاں کچھ لوگوں میں کچھ ہماری پٹیاں ایسی ہیں, بیلٹس ایسی ہیں دریاؤں کے ارد گرد جہاں کے لوگ یہ کہتے ہیں تم نے جج بننا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ جسٹس کی علامت ہے. لیکن کبھی نہیں آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ کوئی کہہ دے کہ آپ نے پرائم منسٹر بننا ہے, بنے ہو. نہیں, کچھ بھی نہیں. اس کا مطلب ہے کچھ شعبوں کو گندا کر دیا گیا ہے. اچھا اب یہ ہے سوچنے کی بات یہ ہے کہ والدین کی جانب سے جہاں پہ تربیت نہیں ہو پاتی تو اسکولوں میں بھی یہی ہو رہا ہوتا ہے کہ نمبر گیم چل رہی ہے. جس کا رٹا زیادہ تیز ہے وہ زیادہ اچھا اسٹوڈنٹ ہے, جس کا رٹا جو ہے وہ بہتر نہیں ہے وہ نکما ہے, بے شک اس کے آئیڈیاز کتنے ہی بہتر کیوں نہ ہوں. آپ کو یہ پتا ہے کہ ہمیشہ سائنٹسٹ کے ساتھ کوئی نہ کوئی باتیں جڑی ہوتی ہیں اور نظر یہ آ رہا ہوتا ہے کہ شاید وہ اس وقت کے لیے مس فٹ ہوتے ہیں, لیکن جب وقت گزر جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے یہ تو بہت بڑے سائنسدان تھے. تو اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ رٹا رٹایا نصاب جو ہے وہ یاد کروانے کی بجائے بچوں کو پہلے تو انسانیت کی تربیت وہ کرنی چاہیے, اخلاقیات پہ بات کرنی چاہیے, ٹریفک رولز پہ بات کرنی چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ بھئی کسی کے ساتھ جھوٹ نہیں بولنا, کسی کو تنگ نہیں کرنا, کسی کے ساتھ چیٹنگ نہیں کرنی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پہلے ہی دن جا کے جب بتایا جاتا ہے کہ نمبر گیم شروع کرنی ہے, نمبر گیم شروع ہوتی ہے تو اس میں وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ مس ہو جاتی ہیں. اور جب پریشر بچے پہ ڈالا جاتا ہے اس کے اندر کی کیپیبلٹیز کو پریشر کے اندر آپ کبھی بھی باہر نہیں نکال سکتے. بچے کو فری ہینڈ دیں, لیکن فری ہینڈ دینے کا مقصد یہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ بالکل ہی پڑھائی سے جاتا رہے. ہاں اسے بتائیں کہ اس کی لائف کے اندر کتنی امپورٹنس ہے, کتنی ضرورت ہے اور کس طرح سے یہ آپ کے مستقبل کو سنوار سکتا ہے. تو ایک میانہ روی کا رستہ جو ہے وہ اختیار کرنے میں بہت سارے والدین جو ہے وہ ناکام ہو جاتے ہیں. کیریئر کاؤنسلنگ بچے کی ٹھیک طریقے سے نہیں کی جاتی, یہ بھی ہمارے ہاں ایک بڑا مسئلہ پایا جاتا ہے. اور اس مسئلے کی وجہ سے بھی آج ہم اپنے معاشرے کے اندر کوئی ایسے بڑے بزنس مین, ایسے بڑے ڈاکٹرز یا ایسے بڑے انجینئرز جو ہیں وہ شاید پیدا نہیں کر پا رہے, کیونکہ اس چھوٹے سے فلا کو, اس چھوٹے سے غیب کو ہم اگر درست کر لیں تو اس سے میرا خیال ہے ہمارے معاشرے کے بہت سارے جو نیوٹنز ہیں, بہت سارے ڈاون ہیں, جو بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں وہ بن سکتے ہیں اس سے. پڑوسی ملک کی جانب سے ایک فلم بھی بنائی گئی تھی, اس میں پریشرائز کر کے تو کچھ لوگوں کو انجینئرز بنایا جا رہا تھا, لیکن الٹیمیٹلی وہ اس میں بہتر اور مس فٹ تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیریئر کاؤنسلنگ جو ہے وہ بڑی بنیادی چیز ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ والدین چونکہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے نارملی اور وہ بچے کو نہیں سمجھ پاتے کہ یہ کرنا کیا چاہ رہا ہے. ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچے نے اب میٹرک کر لیا, اب اس کی 12 پوری ہو گئی ہیں, اب اس کی 14 ہو گئی ہیں اور اب اس کی 16 ہو گئی ہیں. اور جب وہ 14 یا 16 کر چکا ہوتا ہے وہ نہ تو اس ملک کے لیے فٹ ہوتا ہے اور نہ وہ کسی جاب کے لیے فٹ ہوتا ہے. اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ خود کو پڑھا لکھا سمجھ رہا ہوتا ہے اور وہ کوئی بھی ایسی جاب بھی نہیں کرنا چاہ رہا جو اسے فیل ہو کہ یہ بلو دا ڈگنیٹی ہے. ہاں وہ ایک کام ضرور کر رہا ہوتا ہے پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بھی کہ مجھے بیلدار رکھ لیں, سرکاری ہونی چاہیے, مجھے کہیں پر نائب قاصد بھرتی ہونا ہے لیکن سرکاری نوکری ہونی چاہیے. بھئی آپ کیوں نہیں سمجھتے, کیوں نہیں سوچتے کہ آپ نوکر بننا ہی کیوں پسند کرتے ہیں؟ آپ کو کچھ ایسا کرنا ہے جس میں آپ بہتر پرفارم کر رہے ہیں. لیکن اس میں اسٹیٹ کا کیا کردار ہے مرزا صاحب؟ اسٹیٹ کا کردار بڑا واضح ہے جو کہ وہ ادا نہیں کر رہی. اسٹیٹ کا بنیادی کردار یہ ہے کہ وہ بنیادی تعلیم وہ میٹرک کو رکھ لے یا وہ انٹرمیڈیٹ کو رکھ لے, اس کے بعد ان کی بڑے اچھے طریقے سے سیگریگیشن کر لیں کہ کن لوگوں نے ڈاکٹرز بننا ہے, کن لوگوں نے انجینئرز بننا ہے, اور اتنے ہی ڈاکٹر اور انجینئرز ہوں جتنے ہمیں ضرورت ہے. اگر وہ کم ہم اس سے بنا رہے ہیں تو ہمیں ان کی تعداد کو بڑھانا ہے, اگر ہم زیادہ بنا رہے ہیں تو ہم نے ان کا دیکھنا ہے کہ ان کا سکوپ
वेस्ट में क्या है, हमने बिल्कुल आप कितने ठीक लोगों कह को रहे हैं। ट्रेन इसके ऊपर मजीद भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। तो नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। ब्रेक के बाद जनाब हमें शहर फैसलाबाद से एक मारूफ शायर हैं जिन्होंने ज्वाइन किया है, मेरी मुराद सदी अहमद सादी से, जिन्होंने इस वक्त 2 किताबें जो हैं वो लिख रखी हैं। और जब भी शहर फैसलाबाद की बात की जाती है, शायरों और अदीबों के हवाले से ये मट्टी बड़ी जरखेज समझी जाती है। तो इनकी बुक्स के हवाले से इनसे गुफ्तगू करेंगे। क्या कहेंगे, कब से शायरी कर रहे हैं, और ज़्यादा शायरी इश्क मोहब्बत पे करते हैं या फिर किसी और चीज़ पे? बहुत शुक्रिया भाई। शायरी जो है ये तो अभी हम प्राइमरी में थे जब मैंने पहली गज़ल जो है वो शाया की थी, यानी कि अपने ज़हन से मैंने तख्लीक की। तब कोई आप ये कह लें कि प्राइमरी में कोई 4वीं या 5वीं क्लास थी। उसके बाद फिर एक गरीब मतलब के सिस्टम था उसमें, और गांव था। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब मैं 6वीं 7वीं में गया तो तब मैंने बाकायदा लिखना शुरू कर दिया। और उसके बाद फिर जो घर वाले थे वो भी कोई इतना इसको अच्छा नहीं समझते थे। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। और लेकिन हमारी यहाँ पे नाज़रीन कोशिश होती है कि कोई भी अगर शख्स अच्छा लिख रहा है, किसी के अंदर भी कोई टैलेंट मौजूद है, तो हम उसे ज़ाया नहीं होने देते। और यही वजह है कि सदी अहमद सादी आज हमारे साथ मौजूद थे। मेरा इनको आज बुलाने का और दिखाने का यहाँ पे मकसद ये था कि अगर किसी में इल्म और अदब की मोहब्बत मौजूद है, किसी के मन में, किसी को लिखना अच्छा लगता है, तो उसका लिखा हुआ दुनिया के सामने भी लाया जाए। तो वक्तन फवक्तन हमारी कोशिश होती है कि नया टैलेंट सामने लाया जाए। तो आज नौजवान शायर भी हमारे साथ मौजूद हैं। जैसे कि ये कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ कि शायर अगर कोई होगा तो उसे समझा जाता है कि अगर अच्छा शायर है तो इसकी उम्र जो है वो 40 से या 50 से आगे होगी। नौजवान शायर भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी इल्म अदब से मोहब्बत रखते हैं। अब कोई गजल अपनी जो है वो पढ़ के सुनाएं, या कोई शायरी जो आपने की हो, ताकि ऑडियंस को जरा पता चल सके आपकी शायरी के हवाले से। जी जी ज़रूर। वैसे तो बहुत कुछ हैं, काफ़ी गज़लें हैं, काफ़ी शेर हैं। कोई एक जिस पे खूब दाद मिलती हो आपको और लोगों ने बड़ा उसे पसंद शायर जो होता है जी, उसके लिए हर चीज़ उसकी ये होता है कि उसके लिए वो बहुत अच्छी होती है। आगे जो दाद है वो तो फिर अगली बात है। शायर की लिखी हर चीज़ उसको बहुत अच्छी लगती है। लेकिन अभी जो भी मेरे ज़हन में है मैं आपको कि तेरी ओर से मेरी सोच का रुख बदलता क्यों नहीं, तेरी ओर से मेरी सोच का रुख बदलता क्यों नहीं, बेकाबू सा हुआ जाता है दिल संभलता क्यों नहीं। क्या बात है। तुलू ही रहते हो मेरी ज़ात के आकाश पे, किसी भी लम्हे तेरी याद का अक्स ढलता क्यों नहीं। क्या बात है। एक ही रिदम पे रक्सा रहता हूँ सुबह शाम, एक ही रिदम पे रक्सा रहता हूँ सुबह शाम, साज लाखों हसीन है हर सू, मेरा मन मचलता क्यों नहीं। क्या बात है। क्या बात है। तखय्युले महबूब के लम्स से हर अज़ाए बदन सर्द जो है, तखय्युले महबूब के बदन से हर अज़ाए बदन सर्द जो है, मैं भी कहूँ आग पी कर भी मेरा बदन जलता क्यों नहीं। क्या बात है। क्या बात। तुम जानते हो तुम मेरे हो तो फिर मोहब्बत की डगर पे, तुम जानते हो तुम मेरे हो तो फिर मोहब्बत के डगर पे, सादी तो कदम से कदम मिलाकर मेरे संग चलता क्यों नहीं, चलता क्यों नहीं। क्या बात है। क्या बात। सोच का रुख बदलता क्यों नहीं। क्या बात है। ये सर बहुत खूब जी, बहुत खूब। रमजान मिर्जा साहब भी हमारे साथ मौजूद है। मिर्जा साहब, आपने भी कभी कुछ लिखा है, और किसी के लिए क्या कुछ लिखा है? असल में ये मुझे लगता है फिलॉसफर जागने लगा है मिर्जा साहब के अंदर का ना। तो असल में जो आपने कहा ना स्टार्ट में, मुझे लगता है कुछ लिखा है आप। होता यह है हरनान के आपके लफ्ज होते हैं जिनको शायर तरतीब दे देता है। आप कभी नहीं देखेंगे और ना ही कभी पढ़ेंगे कि कोई नया लफ्ज जो है वो शायरी में हो। उसकी तरतीब का अंदाज होता है जो उसको शेर बना देता है, और उसी की तरतीब का अंदाज होता है जो उसको नसर बना देता है। तो अगर आपकी इजाजत हो तो कुछ बयान किया जा सकता है। वो बयान, इस बयान आपका लिखा हुआ होगा? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा जनाब, जरूर जरूर। मैं खुद को भूल जाता हूं तुम्हें जब याद करता हूं, मैं खुद को भूल जाता हूं जब तुमको याद करता हूं, तुम्हें जब याद करता हूं, तुम्हें जब याद करता हूं, मैं हर उस लम्हे मरता हूं तुम्हें जब याद करता हूं। आहा आहा। वो शब्बर चांद को तकना और फिर उस पे ये कहना, मैं भी चांद को तकती हूं तुम भी चांद को देखो, ये तुम बिन अधूरा है मैं तुम बिन अधूरी हूं,
میں بالکل نہیں روتا، میں بالکل نہیں سوتا، تمہاری یہ سب باتیں جب بھی یاد کرتا ہوں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہ وہ پہلی چاہت تھی، میری وہ پہلی محبت تھی، دل پہ پہلی آہٹ تھی، رب سے پہلی شکایت تھی. میں اس میں کھو سا جاتا تھا، میں اس میں خود کو پاتا تھا. میں روتا تھا تو روتی تھی، میں ہنستا تھا تو ہنستی تھی. میں جب بھی یاد کرتا ہوں، رب سے فریاد کرتا ہوں. تمہیں پالوں تو سب پالوں، تمہیں کھو دوں تو جگ کھو دوں. آنسو تب بھی رکتے نہ تھے، آنسو اب بھی نہیں تھمتے. تمہیں جب یاد کرتا ہوں، تمہیں جب بھی یاد کرتا ہوں، رب سے فریاد کرتا ہوں. کیا بات ہے جناب، کیا بات ہے. بہت خوب مرزا صاحب. یہ لکھی کب آپ نے؟ یہ کوئی 1 سال پرانی نظم ہے. اچھا. اور شادی کو کتنی دیر ہوگی آپ؟ کوئی 2 سال ہو گئے. 2 سال ہو گئے. تو یہ یقیناً پھر آپ نے جو ہے وہ بھابھی کے لیے لکھی ہوگی. میکے شیکے گئی ہوگی نا بھابھی، تو ان کے لیے لکھی ہوگی. تو بھابھی اگر دیکھ رہی ہوں گی تو وہ کافی خوش بھی ہو رہی ہوں گی. کوئی میسج دینا چاہتے ہیں بھابھی کو؟ نہیں، یہ میسج ہے کہ یقیناً جن کے نہیں لیے یہ میں میسج ہے کیوں؟ یہ میسج ہے کہیں نہیں، یہ میسج ہے کیوں؟ نہیں یہ میسج ہی تھا. ہاں ہاں. اور میرا خیال ہے کہ سمجھنے والے کو سمجھ آ چکی ہوگی. جو کچھ میسج ہے خاص کہنا چاہیں گے اس سمجھنے والے کے لیے؟ یہ خاص تھی، یہ بہت خاص تھی. یہ وہ باتیں تھیں جو کہ ڈسکس ہوا کرتی تھیں، اور ان کو پھر میں نے ان لفظوں کی ترتیب میں تخیلات کو سمیٹ آپ دیا، نے لفظوں میں سمیٹ کے سمیٹ دیا. جو ہے وہ پرفارم کیا. بہت شکریہ مرزا صاحب. ہمارے ساتھ جو سعدی احمد سعدی بھی موجود ہیں، ان سے ان کی بکس کے حوالے سے اب لازمی میں چاہتا ہوں گفتگو کریں. اپنی بکس تو دکھائیں پہلے کہ یہ کون کون سی ہیں، ان کے نام کیا ہیں، اور اس کے اندر کس قسم کی شاعری ہے، تاکہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں اور علم و ادب سے محبت رکھتے ہیں، آپ کی بکس اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ... ایک تو بکس ہے میری، یہ دل ٹوٹ جاتا ہے جی. یہ وسیع شاہ کی بک کے ساتھ میری آئی تھی. وسیع شاہ کے ساتھ؟ جی جی. ان کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں اور میرا دل ٹوٹ جاتا ہے، یہ دونوں ہماری کٹھی لاہور سے شائع ہوئی تھی. اچھا. اس کے بعد پھر یہ میری دوسری بک ہے جی، یہ سلگتا صحرا تھا تم سے پہلے. سلگتا صحرا تھا تم جی، سے پہلے. تم سے پہلے. اس یہ کا میری سلگ تو بڑا زبردست لگ رہا ہے. ہاں جی سر، یہ ایسے ہی ہے. تو اب ایک تیسری بک ہے، وہ بھی آنے قریب انشاءاللہ مارکیٹ میں. جو یہ سلگتے صحرا سے کچھ سنائے بھی ہمیں. جی ضرور سر. میں آپ کو یہ جو ابھی چل رہا ہے، یہ جو ابھی جس دور جا رہا ہے، جو سیاست کا حال ہے، جو ہمارے سسٹم کا حال ہے، جی جی ضرور. اسی بک میں ہے ایک چیز ہے، میں آپ کی نظر کرتا ہوں. ضرور ضرور. افراتفری کی کو بکو میں سجی بزم لکھنا چاہتا ہوں، جو ہر حیات شجر پہ اویزاں ہیں وہ غم لکھنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے. زہر مفلسی جن لوگوں کے انگ انگ میں پھیل گئی، ان کی بے بسی میں کپ کپاتی ہوئی دم لکھنا چاہتا ہوں. بے خانماں کھلے آسماں کے تلے جنہیں ہر موسم میں جینا ہے، ایسے لچار لوگوں کی کیسے ہوتی ہیں آنکھیں نم لکھنا چاہتا ہوں. پرائے تو پرائے ہیں، خون بھی خون کو پہچانتا نہیں، دے رہے ہیں اپنے ہی اپنوں کو زخم لکھنا چاہتا ہوں. اس حقیقی کے نظروں میں سب کا مقام ایک ہے چاہے کوئی، مفلسی میں پلے چاہے جس کی پرورش ناز و نم لکھنا چاہتا ہوں. دتکارے جا رہے ہیں جہاں میں ہر در سے سائل، دتکارے جا رہے ہیں جہاں میں ہر در سے سائل، خالق کیا مٹ گئے تیری دنیا سے حاتم لکھنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے. خوشبوئے فحاشی سے ہر کوئی مہک رہا ہے اس طرح، نہ رہے آن کے آنچل نہ رہی شرم لکھنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے. خلوت میں لکھ لکھ کے جو سازشیں پھیلا رہے ہیں، خلوت میں لکھ لکھ کے جو سازشیں پھیلا رہے ہیں، ایسے خوب روح چہروں کے نقاب و قلم لکھنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے. کیا بات. تب بھلا دشمن سے کیا گلا کیا شکوا کریں دوستو، جب اپنے ہی غدار ہوں حاکم لکھنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے. ہمارے مسلک میں سنگ پرستی روا نہیں ہے، پھر بھی جو بنائے ہوئے ہیں لوگوں نے صنم لکھنا چاہتا ہوں. آہا آہا. خدا کو بھول کر جو راہ حق سے بھٹک گئے سادی، خدا کو بھول کر جو راہ حق سے بھٹک گئے سادی، میدان محشر میں ایسے آسیوں کا ماتم لکھنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے. کیا بات ہے. بہت خوب جناب، بہت خوب. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے کس کو دیکھ کے شاعری سیکھی؟ آپ کے استاد کون ہیں؟ کس کو دیکھ کے آپ فیسینیٹ ہوتے تھے کہ میں بھی شاعری کی طرف ہوں؟ اصل میں یہ بہت اچھا سوال ہے بھائی آپ کا. اصل میں بات یہ ہے کہ شاعری کسی کو سیکھ کے نہیں ہوتی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی مطلب کہ ایک گفٹ سمجھ لے. ہوتے ہی نہیں ہے کہ بندہ شاعر سیکھ کے بن جائے.
हाँ उसमें कुछ चीज़ें समझ में आती हैं, शायर वो पैदा होती होता है, उसके अंदर ये तख्लीक अल्लाह ने शुरू से ही दी होती है, बट सिर्फ इतना होता है कि वो चीज़ें देख के उसको कुछ समझ आती है। जैसे लोग कहते हैं कि इश्क हो गया तो शायरी होगी, ये बिल्कुल गलत है। इश्क होने से शायरी का रुख चेंज होता है, शायरी नहीं होती। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। शायर तो जो है ये गॉड गिफ्टेड चीज होती है, उसको वो कहते हैं ना कि अता होती हैं चीजें। जी बिल्कुल। तो इस अता होने के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद, ब्रेक का वक्त हो गया। तो नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। नाज़रीन ये कहा जाता है कि टैलेंट को जितना भी दबा लिया जाए ये दबता नहीं, कभी ना कभी ये निखर के सामने आता ही आता है। और इसकी मिसाल हमारे साथ आज जो गेस्ट मौजूद हैं, सदी अहमद सादी, जो कि शायर हैं, वो हैं। क्योंकि ये कहा जाता है कि आपके अंदर टैलेंट जो मौजूद होता है ये रब की अता होता है, ये गॉड गिफ्टेड चीजें होती हैं, अल्लाह की तरफ से दिया गया तोहफा होता है आपके अंदर। और इस चीज का मुंह बोलता सबूत जो है वो सदी अहमद सादी है, क्योंकि माशरे में होने आने वाली इनको मुश्किलात जो हैं, तल्ख हकीकतों का जिनका सामना इनको करना पड़ा, इसके बावजूद भी अपने शौक को, अपने मशगले को साथ साथ उसके जारी रखा। हमारे यहाँ तो यूं होता है ना कि अगर किसी का कोई शौक पूरा नहीं हो पाता तो वो बहाना लगाता है कि जनाब मेरे पास इतना वक्त ही नहीं होता, या मेरे पे वर्कलोड इतना ज्यादा होता है जिसकी वजह से मैं कोई काम ही नहीं कर पाता। तो सदी अहमद सादी जो हैं पेशे से ड्राइवर हैं, और इसके साथ साथ आपको ये भी मैं बताता चलूं कि एफए तक इन्होंने तालीम हासिल की है, इंटर तक तालीम हासिल की है। इसके बावजूद जो शायरी का शौक था, इनका कहना है कि इनको बचपन से था, इस शौक को इन्होंने टूटने नहीं दिया और वक्तन फवक्तन लिखते रहते थे। ये तो आज मैंने 2 बुक से आपको इंट्रोड्यूस करवाई। इनका कहना है कि इन्होंने मूवीज भी लिख रखी हैं, ड्रामे भी लिख रखे हैं, गाने भी लिख रखे हैं, लेकिन मौका फराम ना होने की वजह से, उसको कोई प्लेटफॉर्म फराम ना होने की वजह से मंजर आम पे नहीं लेके आए। तो आज हमने क्योंकि इनको प्लेटफॉर्म दिया है और अपने इस प्लेटफॉर्म को यूज करते हुए अपने टैलेंट को बाहर ला सकते हैं, तो इनसे मजीद गुफ्तगू करेंगे। बताइएगा कि आज से पहले कभी आपको इस तरह से मौका मिला कि आप अपना टैलेंट जाके दिखा पाएं और लोगों को बता पाएं कि मैंने गाने भी लिखे हैं, मैंने मूवी भी लिखी है, मैंने ड्रामा भी लिखा है, 2 किताबें भी लिखी हैं आपने, और पेशे से आपका पेशा कुछ और है, लेकिन कर आप इल्मो अदब से मोहब्बत रहे। कभी फर्क महसूस नहीं हुआ आपको? असल में बात ये है कि ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि काम मेरा और है, ये चीज़ और है, लेकिन आप कोई भी काम कर रहे हो ना, तो शायरी जो है वो एक ऐसी चीज़ है कि आपको एक नजूल होता है। अगर आप चाहें कि ना आज एक गज़ल लिखें तो आप कभी भी नहीं लिखेंगे, जितनी कोशिश कर लें नहीं लिखी जा सकेगी। अचानक से ही आपके जो हैं वो नजूल होगा और आप लिख लेंगे। अच्छा, मसला यहाँ पे ये है, हमारे मुआशरे में ऐसे इल्मो अदब से मोहब्बत रखने वाले लोगों को ही मुश्किलात का सामना क्यों रहता है? जितनी आसानियां इनको होनी चाहिए, इनको उतनी ही मुश्किलात होती हैं। उसकी वजह यह है कि देखें जी, फूल, गुलाब का फूल है ना जी, उसका तो सबको पता है ये गुलाब का फूल है, लेकिन अब उसकी अफीदियत क्या है वो किसी को नहीं पता है। ये क्या चीज़ है, इसकी खुशबू क्या है, ये तो शहर लोग बताया है ना। आसमान क्या है, ज़मीन क्या है, इसकी चीज़ें क्या है, ये सब जो है ये शहरों का काम है, उन्होंने नहीं बताया। इनके लिए मुश्किलें इसलिए ज़्यादा होती हैं कि क्योंकि ये सच बताते हैं ना, और सच किसी को अच्छा नहीं लगता है, इसलिए। रमजान मिर्जा साहब, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? आप भी शायर बनना चाहते थे? नहीं, ऐसी बात तो नहीं है, लेकिन सुनिएगा, मैं ढलती शाम हूं, रास्ता बदल लो, हम जहां होंगे अंधेरा होगा। तो शायरों के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला है। हम वो कौम हैं जो मुर्दा परस्त हैं। जब कोई मर जाता है, वो शायर हो या इसी तरह का इल्मो अदब से रखने वाला बड़ा नाम, उसके मरने के बाद हम कहते हैं कि ये बहुत बड़ा शायर था। असदुल्ला गालिब के बारे में भी आपने पढ़ा है, मूवीज़ देखी हैं कि उसकी ज़िंदगी में उसके हालात कैसे थे, और उसके मरने के बाद अब जबकि इंडिया में रिसर्च सेंटर उसके ऊपर कायम है और हज़ारों अफराद जो हैं वो उससे रोटी रोज़ी कमा रहे हैं, लेकिन गालिब जो खुद थे, उनकी ज़िंदगी जो है वो कस्मा कुर्सी में गुजरी। तो हम जब किसी को समझ लेते हैं ना, वो तब जा चुका होता है। यानी अच्छा बनने के लिए भी मरना पड़ता है, और इसमें कोई शक नहीं। तो ये एक ऐसा, इस कौम के साथ एक ऐसा अलमिया है कि जब भी कोई लिख रहा होता है उसकी उस वक्त कोई कदर कीमत नहीं होती,
اور लेकिन जब वो खो जाता है तो फिर हम उसको ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं, उसकी शायरी में उसे ढूंढते हैं, उसकी किताबों में उसे ढूंढते हैं, उसके लिखे हुए अल्फाज में उसकी खोज लगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब वो हीरा जो है वो अनमोल हो चुका होता है। तो इनके साथ भी कुछ ऐसा मसला है और ये बात इनकी बिल्कुल दुरुस्त है कि शायरी लिखी नहीं जाती, शायरी नाजिल होती है और आप सिर्फ उसे अपने कलम के जरिए एक वर्क पे, कागज पे उतार रहे होते हैं उसके तमाम उन अल्फाज को। और जब आप कोशिश करते हैं ना कि मुझे इस पे कुछ लिखना है, आप नहीं लिख पाते। आप नसर तो लिख सकते हैं लेकिन आप शायरी नहीं लिख सकते, आप उनके अल्फाज को उनके साथ जोड़ नहीं सकते। और ये एक बड़ी हैरत अंगेज बात है कि सादी साहब की जो है वो सिर्फ क्वालिफिकेशन जो है वो सिर्फ इंटरमीडिएट है, लेकिन नामसाद हालात के बावजूद इतना कुछ लिख लेना, किताबें छपवा लेना, इसका मतलब है कि इन्होंने खुद को उन अल्फाज में अमर कर लिया है। ये आज कल 2 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद एक्सपोजर जरूर होगा लोगों को, इनकी किताबें भी जो है वो शेल्फ में जरूर सजेंगी, लेकिन क्या ही अच्छा हो कि इनके यहाँ मौजूद होते हुए ही लोगों को इस बात का अंदाजा हो। मैं खुद जब ये शेर पढ़ रहे थे तो इनके अल्फाज का चुनाव कुछ इस तरह का है कि इंटरमीडिएट का स्टूडेंट कभी भी वो अल्फाज जो है वो चुन नहीं सकता, उसकी सिलेक्शन नहीं कर सकता, उसको जोड़ तोड़ नहीं सकता, लेकिन क्या ही खूब अंदाज में। और दिलचस्प बात यह है कि शोबा भी जो है वो ड्राइविंग का है, दीगर मामलात को भी देख रहे हैं, लेकिन ड्राइवर होना और उसके साथ साथ ये कुछ लिखना, मैं समझता हूँ। मिर्जा साहब, एक शख्स है हमारे मुआशरे में जिसको एक ड्रामा लिखने का 60 लाख रुपया मिलता है और एक शख्स है कि उसने इतने ड्रामे लिख रखे हैं कि उसको मंजरे आम पे ही नहीं लेके आया जा रहा। ये भी तो हमारे मुआशरे में एक नुक्स है जिसे दूर करने की जरूरत है। बहुत बड़ा नुक्स है, लेकिन मसला ये है कि जिस प्लेटफॉर्म पे सादी इस वक्त मौजूद हैं, इस प्लेटफॉर्म तक लाने के लिए लोगों के पास रसाई मौजूद है। वैसे यहाँ पे अचानक से मेरे दिमाग में जो है एक आइडिया आया। मैं हमारे जो आर्ट्स काउंसिल के डायरेक्टर हैं जाहिद इकबाल साहब, सर आपसे लाजमी तौर पे मैं ये दरख्वास्त करना चाहूंगा, बहुत सारे आप इवेंट्स करवा रहे हैं, हम इस चीज को जानते हैं और बड़े अच्छे तरीके से आर्ट्स काउंसिल को लेके चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक कंपटीशन एक ऐसा भी रखवाया जाए जिसमें तमाम ड्रामा लिखने वालों को बुलाया जाए, मूवीज लिखने वालों को बुलाया जाए, सॉन्ग्स लिखने वालों को बुलाया जाए, उनके दरमियान मुकाबला जात करवाए जाएं और अगर गवर्नमेंट लेवल पे उनको कोई प्लेटफॉर्म मिलेगा तो हमारी इंडस्ट्री के लोग जो कि ड्रामा जिनसे लिखवाते हैं उनके अलावा भी उनके पास अपॉर्चुनिटी होगी, उनके पास बहुत सारे लोगों का मटेरियल मौजूद होगा, उस मटेरियल में से क्वालिटी की बेस पे वो अगर चुनेंगे आप उन तक पहुंचाने का सबब बन सकते हैं इनका लिखा हुआ। तो उससे क्या होगा, उनको आइडिया मिलेगा और उस आइडिया से जो है बहुत सारे लोगों को नया रोजगार भी मिल सकता है। मिर्जा साहब, आप इसके ऊपर क्या कहेंगे अगर आर्ट काउंसिल की तरफ से इनिशिएटिव लिया जाए फिल्म लिखने वाले और ड्रामा लिखने वाले, क्योंकि आज तक मैंने नहीं देखा कि फिल्म और ड्रामा लिखने वालों के लिए आर्ट काउंसिल में कोई इवेंट हुआ हो, इन सबको इकट्ठा करके एक एग्जीबिशन टाइप इनकी लगाई जाए, जिसने अच्छा लिखा है उस अच्छा लिखे वाले को जो है मुख्तलिफ डायरेक्टर के साथ बाउंड किया जाए, या उस इवेंट के अंदर मुख्तलिफ डायरेक्टर लाहौर से जो बड़े डायरेक्टर्स हैं उनको मदऊ किया जाए, प्रोड्यूसर्स को मदऊ किया जाए, जिसकी स्टोरी अच्छी लगे उसे कास्ट करें। असल में होता यह है हन्नान के आर्ट्स काउंसिल का बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि वहां पर जो मकामी फनकार हैं उनसे राब्ता कायम हो और अगर कहीं पे कोई अच्छी चीज लिखी जा रही है, प्रोड्यूस हो रही है, तो उसे पहले तो मकामी सतह पे जो है वो प्रमोशन दी जाए और उसके बाद फिर उसे नेशनल स्क्रीन का हिस्सा बनाया जाए। अच्छा, अब होता ही है कि जिस तरह सादी साहब हैं, इनका कोई आइडिया होगा जिसके ऊपर उन्होंने मूवीज लिखी हैं, ड्रामाज लिखे हैं। जब कोई बड़ा राइटर इस आइडिया को देखेगा तो आइडिया चोरी होगा, इनके हाथ फिर कुछ नहीं आएगा। तो आपका मैं समझता हूं कि ये बड़ा अच्छा मशवरा है कि डायरेक्टर आर्ट काउंसिल जो है वो इसमें अपनी जिम्मेदारी अदा करें और जो मुकामी राइटर हैं, अदीब हैं, शायर हैं, उनके साथ जो है वो लाइजन को बेहतर बिल्कुल लाइजन होना चाहिए और उनसे मैं मुलाकात भी करूंगा इस हवाले से। वो बड़े कॉम्पिटेंट बंदे हैं और आइडियाज को इंप्लीमेंट करने में देर भी नहीं लगाते। तो बहुत शुक्रिया साजिद साहब आज के शो में आने के लिए। रमजान मिर्जा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। जनाब, आज का सवाल बायो आमला की तरफ से आपको पूछते हैं। जो शख्स बायो आमला का गिफ्ट हैम्पर जीतना चाहते हैं उनके लिए सवाल है कि आज एक कहावत बोली जाएगी, उसमें से एक फिक्रा मिस होगा, वो फिक्रा आपने बताना है। जो गरजते हैं वो डैश नहीं, जो गरजते हैं वो डैश नहीं, ये फिक्रा आपने मुकम्मल करना है जनाब। इसके लिए आपने जवाब टेक्स्ट करना है, इस फिक्रे को मुकम्मल करके उस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप करना है जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया जा रहा है। यही नहीं,
आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और टेक्स्ट भी कर सकते हैं। जो ज्यादा से ज्यादा मैसेज करेगा उस नंबर पे जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया जा रहा है, बायो अमला की तरफ से गिफ्ट हैम्पर उनको फराहम किया जाएगा, जिसके अंदर ब्लैक शाइन शैम्पू, उनका टॉनिक और इसके साथ साथ 7 डे क्रीम और दीगर चीजें जो है वो मौजूद हैं। तो अगर आप जीतना चाहते हैं जल्द से जल्द टेक्स्ट करें ताकि हम आपको इनाम जो है वो दें। तो जनाब, अगर आप अपनी पर्सनैलिटी को भी चार चांद लगाना चाहते हैं उसके लिए आपका हेयर स्टाइल भी जबरदस्त होना जरूरी है। मेरा हेयर स्टाइल प्राइम हेयर क्लब की तरफ से बनाया गया है, और इसके अलावा अगर आपके पास कोई टैलेंट मौजूद है तो उसको भी मत छुपाएं अपने अंदर, बाहर निकालें अपने अंदर का आर्टिस्ट, वीडियो बनाएं, हमें भेजें, हम दिखाएंगे उस आर्टिस्ट को स्क्रीन के ऊपर। तो जनाब, हमारा फेवरेट सेगमेंट किचन स्टार्ट हो चुका है। चलते हैं किचन में और देखते हैं कि हमारे शेफ आबिद और फ्यू के शेफ क्या बना रहे हैं आज। अस्सलाम वालेकुम शेफ। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। क्या बना रहे हैं आज हम? सचवान चिकन है, वेजिटेबल राइस होंगे हमारे। सिचुआन चिकन आज बनाया जाएगा। ये हमारे पास रहमानी साहब आज गेस्ट भी हैं, उन्होंने बताया कि चाइना का एक शहर है, इसके नाम पे ये डिश का नाम रखा गया है। अच्छा, तो क्या क्या रेसिपी है इसकी? हमारे पास चिकन है जूलियन कटिंग में, इसको मैरिनेशन किया हुआ कॉर्नफ्लोर और एग्स और वाटर के साथ। कॉर्नफ्लोर, एग्स और वाटर के साथ। कितना चिकन है जिसको मैरिनेट किया? चिकन है हमारे और पास। इसके लिए क्या क्या चीजें रिक्वायर होंगी? क्वांटिटी उनकी लाजमी मेंशन करें। 2 अंडे हैं सर, 2 अंडे, 1 कॉर्नफ्लोर का टीस्पून और हाफ कप पानी है। हाफ कप पानी है, उसके अंदर लिक्विड बना के मैरिनेट कर लेना है इसे मजे मजे से, और करने के बाद 3 से 4 घंटे के लिए आपने प्लेस करना है। इसके बाद आपने इसको बनाना शुरू करना है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे? उसके लिए हमारी ग्रेवी होगी अलग से सर। अच्छा, ग्रेवी अलग से बनाई जाएगी, इसको फ्राई करेंगे, इसको फ्राई किया जाएगा, और चावल हमारे अलग से बनेंगे। जी, वेजिटेबल राइस होंगे वो ठीक हमारे। है, इसको तो अब फ्राई करना है, ये कंफर्म हो गया। चावलों की रेसिपी मुझे बताया क्या क्या? ये चावल हमारे स्टीम राइस है सर, ये उसे सॉस पैन के अंदर बनाएंगे हम, इसके टेस्ट लगाएंगे। हमारे पास ग्रीन कैप्सिकम है, ऑनियन है, कैरेट है, डिफरेंट किस्म की कटिंग के साथ। हमारे पास ब्लैक पेपर टेस्ट होगा और साल्ट होगा इनके लिए। ठीक है, ऑलरेडी हमारी ग्रेवी के अंदर टेस्ट मौजूद होगा। ठीक है, और जो ग्रेवी बनानी है उसके लिए भी रेसिपी? ये हमारी जो सचवान चिकन की रेसिपी है, ये सचवान पेस्ट है सर, 1 टीस्पून, थाई पेस्ट 1 टीस्पून, सॉस है जो हाफ टीस्पून होगा, 1 पंच होगा, चिकन पाउडर का हाफ टीस्पून होगा, साल्ट, ब्लैक पेपर का हाफ टीस्पून होगा, क्रैक्ड चिल्ली हाफ टीस्पून होगा सर। ठीक है, तो ये बताएं कि इसे आज तैयार किस में किया जाएगा? गोल्डन कुकिंग ऑयल में तैयार किया जाएगा जनाब। गोल्डन कुकिंग ऑयल में इसे तैयार किया जाएगा। गोल्डन कुकिंग ऑयल बनाने वालों का ये कहना है कि कुदरती अज्जा और अफजाने सेहत के असूलों के ऐन मुताबिक इसे तैयार किया जाता है डबल ऑटोमेटिक प्लांट पे, जिसका मकसद ये होता है कि आपके खानों की लज्जत को चार चांद लगाए जाएं। यही नहीं बल्कि इसके अंदर विटामिन का ब्लेंड भी मौजूद है, जिसके अंदर विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई भी मौजूद हैं। तो बाजार में जाते सबसे पहले आपका इंतखाब होना चाहिए शेफ गोल्डन कुकिंग ऑयल। गोल्डन कुकिंग ऑयल। तो जनाब, गोल्डन कुकिंग ऑयल हमने कर लिया है गरम, अब इसमें करेंगे हम। ये हमारी गार्निश है, ऑनियन, ग्रीन ऑनियन रिंग कटिंग में की हुई है ऊपर। ठीक है, तो शेफ मेरा ख्याल है अब फ्राई करना स्टार्ट करें। चेक करते हैं कि ऑयल जो है वो गर्म हुआ है या नहीं हुआ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऑयल किसी हद तक गर्म है, लेकिन अभी मुकम्मल तौर पे गरम जो है वो नहीं हुआ। तो थोड़ी देर में ऑडियो को स्पेशल रेसिपी बताऊंगा सर मैं। बारबेक्यू ग्रीन बोटी हमारी जो अच्छा चाइना चाहिए जनाब। इसके अलावा क्योंकि हम यहाँ पे बारबेक्यू अभी रेडी नहीं कर सकते हैं, हमारे किचन में वो फैसिलिटी उस तरह से मौजूद नहीं होती क्योंकि स्टूडियो होता है, लेकिन घर के अंदर जो बारबेक्यू बनाना चाहते हैं उनके लिए हम रेसिपी लाजमी तौर पर यहाँ पे मेंशन करेंगे ताकि आप जाते हुई सर्दियों का मजा जो है भरपूर तरीके से ले सकें। तो आगे बढ़ते हैं जनाब। मैं चाहता हूँ आप साथ साथ रेसिपी बताते रहें और मैं चिकन को फ्राई करता हूं। बारबेक्यू की रेसिपी है ग्रीन बोटी जो है ना हमारी चाइना ऐसी, उसकी थाई का चिकन होगा हमारे पास, हाफ के जी चिकन होगा, उसमें 200 ग्राम उसमें मिला पैक क्रीम होगी सर, ग्रीन चिली होगी हमारे पास, पुदीना होगा, उसका हम पेस्ट बनाएंगे। अच्छा, पेस्ट बनाने के बाद हमारे पास थाई मसाला होगा, पाकिस्तानी मसाला उसमें डालेंगे, उसमें टिक्का मसाला डालेंगे टीस्पून के हिसाब से ना, और इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद जो मिले पैक हमारी क्रीम है उसके लिक्विड बन जाएगा। अच्छा, उसको किसी सीख के अंदर या किसी पैन के अंदर या किसी हॉट प्लेट आपके पास घर में मौजूद है तो आप उसमें थोड़ी देर के बाद उसको बनाना शुरू करेंगे। ठीक है जनाब, तो आप जो है इस रेसिपी को तैयार करें, लेकिन ये काफी आज भड़क रही है। चक्कर क्या है इसका? सर इसमें मैंने पहले बताया इसमें वाटर है, हाँ, क्योंकि इसको लिक्विड बनाने के लिए, इसको मिक्स करने के लिए ना इस मैरिनेशन इसमें डाला हमने। ठीक है, ठीक है। जी सर। तो वो वाटर होने की वजह से ऑयल के अंदर जो है वो वाटर काफी जो है वो बाहर निकलता है। वेपोरेट जब होता है तो उसकी वजह से बुलबुले बनते हैं। तो जनाब आप उतनी देर आज की रेसिपी बनाएं, उतनी देर आज के जो हमारे गेस्ट हैं उनकी तरफ चलते हैं, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल को अगर देखा जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर हम बात करें तो आजकल बहुत सारे तरक्याती प्रोजेक्ट्स हैं
جن کے اوپر کام ہونے کی ضرورت ہے. شہر فیصل آباد کو جس طرح سے سنوارنا چاہیے تھا اس طرح سے کام شاید نہیں ہو پا رہا, جس کی وجہ سے عوام فیصل آباد کی نالا نظر آتی ہے. ان کا کہنا ہے کہ کلین سویپ کیا تھا مسلم لیگ نون کو اس شرط پہ کہ شہر فیصل آباد کی صورتحال کو مزید سنوارا جائے گا, لیکن صورتحال اس سے منفرد نظر آتی ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سے آج کل کچھ لوگ زیادہ خوش نظر نہیں آتے. اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کس اور جائے گی, کیونکہ بلدیات کے الیکشنز بھی آنے والے ہیں, اس میں پرفارمنس ان کی کیسی رہے گی, یہ پرفارمنس ڈیسائیڈ کرے گی وہ جو کہ گزشتہ دنوں میں انہوں نے دکھائی ہے. تو اس موضوع پہ آج گفتگو کرنے کے لیے ہم نے دعوت دے رکھی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے عدنان رحمانی جو کہ ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں پی پی 112 کے اور رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر. اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے سینئر رپورٹر عمیر عظمت موجود ہوں گے, ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں, اسمائلنگ فیس ہے ان کا. تو عمیر عظمت آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر. پہلے میں عدنان رحمانی کی طرف جانا چاہوں گا. عدنان بتائیے گا, پاکستان تحریک انصاف سے جو ہے وہ لوگ کافی نالا نظر آتے ہیں, خاص طور پہ اسپیسیفکلی ہم بات کریں گے یہاں پہ فیصل آباد کی عوام کی. جتنی ٹکٹس پہ جتوایا انہوں نے آپ کو, اس طرح سے کیا ترقیاتی کام ہو پائے آپ کو لگتا ہے شہر فیصل آباد میں؟ کیونکہ ابھی بھی آپ عوام کے اندر نکلتے ہیں, بہت سارے تانے اور تنقید بھی سننی پڑتی ہوگی کہ جناب 2.5 سال گزر گئے, 3 سال گزر رہے, آپ نے کوئی کام ہی نہیں کیا. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ نان بھائی تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می آن دا شو. جہاں تک آپ کی بات ہے پاکستان تحریک انصاف کی پرفارمنس کی اور لوگوں کی نالا ہونے کی, تو میں اس سے پارشلی ایگری کرتا ہوں اور پارشلی ایگری نہیں کرتا. دیکھیں, جب بھی کوئی گورنمنٹ آتی ہے اس کی کوئی اچیومنٹس ہوتی ہیں اور کچھ اس کی اچیومنٹس نہیں ہوتی, کچھ اچیو کر لیتی, کچھ اچیو نہیں کر پاتی. تو پی ٹی آئی نے آن دا بگر پکچر ہم لوگوں نے بہت کچھ اچیو کیا ہے. آج آپ کا ٹیکسٹائل سیکٹر جو کاروباری طبقہ ہے وہ خود سے پوچھنے جائے کہ کیا پوزیشن ہے, ہمارے پاس ایکسپورٹس کے کیا آرڈرز ہیں. لومے فیصل آباد, شہر فیصل آباد کا مین جو بزنس تھا ٹیکسٹائل ہے, لومے بند تھیں, کپڑے کا کاروبار نہیں ہو رہا تھا. تو آپ سب جو ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے فلی جو وہ فل سوئنگ کے اوپر ہے. تھرڈلی یہاں پہ ہمارے امپورٹ کی آئٹمز آتی تھی جو فیصل آباد میں ٹیکسٹائل سیکٹر کے اندر, وہ اس وقت ہم نے ڈیوٹیز لگا کے اس کو اتنا مہنگا کر دیا ہے کہ لوکل بزنس کو وارہ میں لے آئے ہیں ہم لوگ. تو ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں وی ہیو ڈن سم تھنگ ویری گڈ فار فیصل آباد. اور انشاءاللہ یہ جو ریمیننگ پارٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ نالا ہیں, کچھ اور اس کی ریزن ہیں, وہ انشاءاللہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کلوزنگ کی طرف جائے گی آپ دیکھیں گے ہم اپنے سارے ٹارگیٹ انشاءاللہ اچیو کریں گے. ہر حکومت کلوزنگ کا ٹاسک کیوں دے دیتی ہے؟ میں یہاں پہ صرف یہ پوچھنا چاہوں گا, ایک شخص جو کہ 700 دیہاڑی لگاتا ہے اور گھر جا کے اس میں کھانا بھی کھانا ہے, بیوی بچوں کا پڑھائی کے خرچے بھی اپنے اٹھانے, مکان کا رینٹ بھی دینا ہے, بجلی کا جو ہے وہ بل بھی دینا ہے, گیس کا بل بھی دینا ہے, وہ گزر بسر کس طرح سے کرے گا؟ اس کے لیے اس گورنمنٹ نے کیا کیا ایک غریب آدمی کے لیے؟ میں نہیں کہتا ایکسپورٹرز کے ساتھ ان کا کوئی لینا دینا نہیں, ان کا لینا دینا ہے تو جب وہ بازار میں آٹا خریدنے جاتے ہیں یا دیگر اشیاء خورونوش لینے جاتے ہیں وہ مہنگی ہوتی ہیں اور اجرت اتنی نہیں ہوتی جتنے ان کے مسائل ہوتے ہیں. اس حوالے سے بتائیں. حنان بھائی, پہلی بات یہ ہے کہ جو آپ کا کوشچن ہے کسی حد تک ویلڈ ہے, لیکن ایک بات آپ نے بات کی کہ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ بگر لوگ کیا کر رہے ہیں, بڑے لوگ کیا کر رہے ہیں اور ان کا بزنس کتنے سوئنگ پہ چل رہا ہے, دیہڑی دار کی پوزیشن اور ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کا بزنس اچھے لیول پہ چل رہا ہوتا ہے اس کا امپیکٹ جو ہر کامن مین کی زندگی پہ آتا ہے. فار ایگزامپل ملو جو فیکٹریز کے اندر بندے کام کر رہے ہوتے ہیں وہ لیبر ہیں, تو وہ لیبر کوئی ٹیکسٹائل کے آنرز نہیں ہوتے, وہ دے دا پارٹ آف دا ٹیکسٹائل, وہ دہاڑیوں پہ ہوتے ہیں اور وہ کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کو روزگار مل رہا ہے, دیٹ از اے گڈ سائن. تھرڈلی بات, سیکنڈلی جو آپ نے بات کی مہنگائی کی کہ 700 دہاڑی والا آنے والا کیا ہے, مہنگائی پی ٹی گورنمنٹ کے اندر کسی حد تک ہوئی ہے لیکن جو لیول آپ ٹچ کر رہے ہیں اس کے اندر نہ بجلی کا اتنا ایکسپینس ہے کیونکہ جو اسکیل وہ بجلی کا یوز کر رہا ہے جو ٹیرف کے اندر وہ آ رہا ہے تو بل تو وہیں کے وہیں سٹینڈ کر رہا ہے. پر یونٹ قیمت جو ہے پچھلے دنوں 1 روپیہ 95 پیسے میں مہنگی کر دی تھی بجلی, اس کی وجہ سے 200 ارب روپے کا اضافی بوجھ صارفین پہ پڑا اور بجلی یہ ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ مہنگی ہو چکی ہے. جو بجلی کا ٹیرف 1 روپے کتنے پیسے آپ بتا رہے ہیں مہنگا ہوا ہے, وہ جو پیک ہمارے جو کنزمپشن ہوتی ہے جن سیکٹرز کی, یہ بوجھ ان کے اوپر پڑ رہا ہے, غریب آدمی پہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں آئے گا. جو ان کا جو فری والا یونٹ تھے وہ انہی کے اتنے ہی چل رہے ہیں جو جس کے اوپر ہمارا ٹیرف اپلائی نہیں ہوتا. کیا کہیں گے عمیر عظمت, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فری بھی ہوتے ہیں یونٹس کچھ غریبوں کے لیے, کون سے یونٹس فری ہیں مجھے ذرا بتائیے گا. اچھا, جہاں تک حنان مہنگائی کی بات ہے تو وہ تو بلا شبہ موجودہ حکومت کے دور میں کافی حد تک بڑھی ہے اور بجلی کی قیمتوں میں بھی ہر آئے روز ہمیں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے. بوجھ تو دیکھیں جو بھی صارف ہے اس کا اپنا بجلی کا اس پر بوجھ پڑے گا,
जब हुकूमत की जानिब से कोई इकदाम उठाया जाता है, खा वो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में हो, किसी मद में हो, जब बिजली के यूनिट महंगे होते हैं तो उसका ऑटोमेटिकली असर जो है वो आम सारिफ पे पड़ता है। इस हवाले से अगर हम बात करते हैं महंगाई की, तो बिलाशुबा महंगाई में काफ़ी हद तक इजाफा हुआ है। अशिया खुर्दनोश की कीमतें जो हैं उसमें घी है, चीनी है, आटा है, उनकी कीमतें काफ़ी हद तक बढ़ी हैं। लेकिन अगर हम इस हुकूमत के अच्छे कामों की तरफ आएँ, जिस तरह अदनान अनवर रहमानी साहब ने कहा कि कारोबारी हालात जो हैं उनमें काफ़ी हद तक बेहतरी आई है, मुल्की एक्सपोर्ट जो है उसमें काफ़ी हद तक इजाफा हुआ है। बिलखुसूस शहर फैसलाबाद जहाँ पे हम बैठे हैं, वहाँ की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसका रिवाइवल हुआ है, उसमें काफ़ी हद तक बेहतरी आई है। इसी तरह अगर हम टैक्सेस की बात करें तो टैक्सेस के निज़ाम में बेहतरी के लिए इस हुकूमत की जानिब से काफ़ी स्टेप उठाए गए हैं। गो कि अभी तक उस तरह से वो कामयाबी नहीं मिल सकी जिस तरह से मिलनी चाहिए थी, जिसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि हमारे मुल्क में टैक्स कल्चर नहीं है, लोगों को इतना शऊर नहीं है, लोग डरते हैं। दूसरी बात यह है कि हमारे इदारों में भी उस तरह से काली भेड़ें बैठी हुई हैं, मॉनिटरिंग का निज़ाम उस तरह से नहीं है। लेकिन वो जो इमरान खान का विजन था कि डिजिटलाइजेशन की तरफ लेके जाया जाएगा मुल्क की इकोनॉमी को, तो उस पर काफ़ी हद तक काम हुआ है। बिल्कुल, और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में इसके ऊपर मजीद भी काम हो, क्योंकि जब तक टैक्स कलेक्शन का निज़ाम बेहतर नहीं होगा, मुल्क तरक्की की तरफ रागब जो है वो नहीं हो सकता। अदनान रहमानी हमारे साथ मौजूद है। अदनान, बताइएगा क्या कहेंगे आप, टिकटों की मुनसफाना तकसीम के ऊपर भी बहुत सारे सवालात 2018 के इलेक्शंस के अंदर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में उठाए गए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का कहना था कि वो विलिंग थे टिकट के लिए और उनका बनता भी था, लेकिन उसके बावजूद दूसरों को दे दिए गए। एहतजाज भी बहुत सारे उन दोनों के अंदर काउंट किए गए। आप भी पहले फरूख हबीब की जगह MNA के जो है वो कैंडिडेट थे, लेकिन बाद में MPA पे आ गए। आप क्या कहेंगे, यहाँ पे आके थोड़ी पार्टी के अंदर चीजें जो है वो मुंतशिर नजर आती हैं? मुंतशिर वाली बात नहीं है। देखिए, अल्टीमेट डिसीजन पार्टी का ही होता है। खान साहब को पता है उन्हें कौन से प्लेयर को कहाँ खिलाना है। लेकिन एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि ये डिसीजन जो है कौन से प्लेयर को कहाँ खिलाना है, ये थोड़ा अर्लियर लेने चाहिए, ताकि उस बंदे का माइंड मेकअप हो जाए और वो प्रिपेयर हो जाए कि वेयर ही वांट्स टू प्ले, तो अकॉर्डिंगली फिर सिचुएशन वो हैंडल करता है। अच्छा, अगर आपको टिकट, आपके कहने का मकसद है कि पहले पता चल जाता, आपको हल्का डिसाइड हो जाता, तो क्योंकि आप बहुत कम मार्जिन से मेरा ख्याल है हारे हैं, Exactly. 2000 वोट्स के जो है वो फर्क से आप हारे हैं, तो अगर आपको पता चल जाता उन एरियाज पे जिन पे आपने विजिट भी नहीं कभी किया, उनको कवर कर लेते, इस तरह के कोई ड्रॉबैक्स? बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। देखिए, बात यह है कि जब नया कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं बिल्डअप होती है, जो कि 2018 के इलेक्शंस के अंदर हुआ है, तो उस सिचुएशन में ये होता है कि जब आपके साथ नया एरिया एडअप होता है, आप वर्किंग कर रहे होते हैं किसी और एरिया के अंदर, आप पार्टी डिसाइड करती है आपने यहां से इलेक्शन लड़ना है, तो दैट डिसीजन शुड बी मेड ऑन टाइम, ताकि नया एरिया जो आपको दे रहे हैं, ताकि आपकी वर्किंग वहां पे प्रॉपर हो। इन माई केस हमें 25 दिन पहले टिकट मिला है, तो 25 दिन के मार्जिन के अंदर में आधा एरिया ही नया एडअप हो गया, तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू टैकल दैट एरिया। ये मस्ट मैं कहना चाहूंगा। ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ये जो ओहदों की डिस्ट्रीब्यूशन होती है, सिटी के अंदर हुई, रीजन के अंदर हुई, इसके ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बहुत सारे लोगों ने सवालात उठाए। उमैर से मैं लाजमी तौर पे यहाँ पे पूछना चाहूंगा। उमैर, बहुत सारे लोगों ने कहा कि जनाब हमें जो ओहदे मिलने चाहिए थे, जो पुराने हम नजरियाती वर्कर्स हैं, उनकी बजाय ऐसे घोड़े जो कि मैदान में तेज दौड़ते थे और उनके पास पावर ज्यादा थी और उनके पास शायद सियासी असर सूख उनका बैक एंड पे अगर देखा जाए, उनके वालिद मोहतरम या फिर दादा की जो सियासत थी वो शहर के अंदर ज्यादा थी, नजरियाती वर्कर को इग्नोर करके उनको ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई ओहदे देते हुए, इस पे आप क्या कहेंगे? अच्छा हनान साहब, पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये हुआ है कि कोई भी जमहूरी जमातें जो हैं, सियासी जमातें जो हैं, उनमें जमहूरियत उस तरीके से है नहीं जिस तरह से होनी चाहिए। एक तो जब कोई भी पार्टी अपोजिशन में होती है तो उस वक्त उनके जो नारे होते हैं, उनके दावे होते हैं, वो और होते हैं, मगर जब वो पार्टी बरसरे इक़्तिदार आ जाती है, ताकत का सरचश्मा बन जाती है, तो फिर उनकी तरजीहात जो हैं वो तब्दील हो जाती हैं। ऐसा ही कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी हुआ, मुस्लिम लीग नून में, पीपल्स पार्टी में, तमाम जो हमारे मुल्क की बड़ी सियासी जमातें हैं वहाँ पे दहाइयों से ऐसा होता चला आ रहा है। और यही कुछ PTI में हुआ कि उनके जो बानी अरकान थे, उनके बानी मेंबरान थे, जिन्होंने अपना दिन रात एक या दो दहाइयाँ वो इमरान खान के साथ ही रहे और इस पार्टी को हुकूमत तक लेके आने के लिए उनकी जानिब से जिद्दोजहद करते रहे। तो जब इलेक्शन आया, इंतखाबात 2018 के आए, तो उसमें टिकटों के मामले पर भी कुछ कारकुनों को नज़रअंदाज किया गया।
اسی طرح اگر ہم پارٹی کے عہدوں کی بات کریں تو وہاں پہ بھی کچھ ایسے ہی حالات ہوئے تو پھر بات جمہوریت سے نکل کر دھڑے بندی تک پہنچ گئی، اور جس عہدیدار کا تعلق یا جس شخص کا تعلق کسی مضبوط شخصیت سے تھا تو ان کو نواز دیا گیا، ان کو عہدے ملے. اور ضروری نہیں ہے کہ یہ ہر جگہ پہ ہی ایسا ہوا ہے، لیکن کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ یہ ہوا ہے، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی یہ بات تسلیم کرنی چاہیے. اور اگر پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ وہ حقیقی معنوں میں ایک جمہوری جماعت ہے تو ان کو اس حوالے سے سوچنا ہوگا. بالکل اس سوچ پر مزید گفتگو بھی کریں گے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، بریک کا وقت ہو گیا. تو ناظرین ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں جناب. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد خوش آمدید. عدنان رحمانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. مزید گفتگو ان کے ساتھ کرتے ہیں. عدنان، مہنگائی کا بہت کہا جاتا ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہو رہی ہے. آنے والے دنوں میں کوئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اسٹریٹجی کوئی ایسی بنائے گی کہ مہنگائی کم ہو پائے؟ دیکھیں، یہ مہنگائی کا رونا بہت شدت سے رویا جا رہا ہے، لیکن اس کو سمجھنا پڑنا ہے. پہلے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس کو اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کیا جائے. جہاں تک مہنگائی کا معاملہ ہے، اس میں انڈرسٹینڈ یہ ہم بھی کرتے ہیں کہ مہنگائی جنرلی بڑھی ہے اور اس کو ایک کامن مین کی زندگی پہ اس کا امپیکٹ آیا ہے. لیکن اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی کا کاز جو ہے پاکستان تحریک انصاف ہے، یہ ایسا نہیں ہے. دیکھیں، جہاں تک الیکٹریسٹی کی بات آپ کر رہے تھے کہ کامن مین کے اوپر آپ کو ابھی 100 روپے یونٹ بڑھ گیا، میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ جو کمرشل یونٹس ہیں یا جو انڈسٹریل بڑی انڈسٹریل یونٹ ہے ان کے اوپر اس کا امپیکٹ آئے گا. کامن مین کے جو منیمم ہمارا جو ٹیرف ہے اس کے اوپر اپلائی ہو رہا ہے، تو اس کے اوپر اس کی زندگی پہ اتنا امپیکٹ آنے والا نہیں ہے. جہاں تک آپ کا یہ کوکنگ آئل کی پرائس آپ دیکھ لیں کہ اس میں تقریباً 30% اضافہ ہوا. یہ کوکنگ آئل ہم پام آئل باہر سے امپورٹ کرتے ہیں اور اس کے اندر ملیشیا کے اندر 30% پرائس انکریمنٹ آئی ہے. وہ جب آپ چیز امپورٹ کر رہے ہیں تو آپ کی اس کی نئی پرائسز کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں تو اس کا امپیکٹ الٹیمیٹلی پاکستان کو بیئر کرنا پڑے گا. یہ سمپلی یہاں پہ نہیں ہوا. انٹرنیشنل ورلڈ میں آپ چیک کریں کہ جو بھی امپورٹڈ آئل کے اوپر آپ چلا رہے ہیں کام، تو سارا کا سارا کوکنگ آئل کے اوپر اس کا امپیکٹ آئے گا. اگلی بات آتی ہے یہ جو ہماری کامن جو کنزیومر آئٹمز ہیں، فار ایگزامپل آٹا، دال، چینی اور اس کے ریٹس جو ہیں، اس کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہماری مشنری گورنمنٹ کی ہے، جس کو ہم انتظامیہ کہتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ کمشنر صاحب ہیں، ڈی سی صاحب ہیں اور پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں، اس کو چاہیے کہ پراپرلی فنکشن کریں، کیونکہ الٹیمیٹلی یہ کام بیوروکریٹس کا ہے کہ ان کو انشور کریں کہ گورنمنٹ کے جو ریٹس ہیں ان کو امپلیمنٹ کیا جائے. فار ایگزامپل یہاں پہ کوئی پرائس چیک جو ہے، یہ پرائس کنٹرول کمیٹی جو بنی ہوئی ہے جس کو ہیڈ کرتے ہیں ڈی سی صاحب، یہ ان کا حق بنتا ہے وہ جا کے اس کو چھاپے مارے جائیں، اور جو یہ ان نیسیسری اسٹاکنگ کی جا رہی ہے پروڈکٹ کی تو ان کو باہر نکالا جائے. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد ہے انتظامیہ کام ٹھیک طریقے سے؟ میرا کہنے کا مطلب، آپ دیکھیں پی ٹی گورنمنٹ کو آپ ایک لیتے ہیں ایز اے پولیٹیکل گورنمنٹ، لیکن اس کے نیچے جو فنکشن ہو رہا ہوتا ہے وہ سارا کا سارا بیوروکریٹس کام کر رہے ہیں. یعنی ایم پی ایم این ایس کا کوئی کام نہیں. ایم این اے ایم پی ایس کا کام کچھ اور ہے. ایم این اے ایم پی ایس کا کام ہے لیجسلیشن کرنا، لیکن جو امپلیمنٹیشن آف لا ہے، وہ امپلیمنٹیشن آف لا جو پاور الٹیمیٹلی وہ کس نے کروانی ہے؟ گورنمنٹ نے بیوروکریٹ سے کروانی ہے نا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بیوروکریسی اس کے اندر یہ گرے ایریا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں گرے ایریا. یہ گرے ایریا جو ہے اس کو فلفل کرنے کی ضرورت ہے. اس کا جو گیپ ہے الٹیمیٹلی اٹ ہیز ٹو بی ڈن، اور یہ ان سے کام لینا پڑے گا، یا یہ میکانزم جو فیلئر کی طرف جا رہا ہے اس کے نئے میکانزم کے ساتھ اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا تاکہ یہ جو امپیکٹ ہے وہ نہ آ سکے. فار ایگزامپل اگر منڈی کا ریٹ، اب سبزی خریدنے جاتے ہیں تو سبزی منڈی کا میں ریٹ اور کچھ اور ہے، لیکن جو وہاں سے بائی کرنے کے بعد شاپ کیپر اپنی گلی محلے میں چیز بیچ رہا ہے، وہ اس کے اندر ایک ان نیسیسری پروفٹ ایڈ کر کے بیچ رہا ہے. تم لوگ کہہ رہے ہیں مہنگائی ہو گئی، تو اس کے اندر ایک یہ بات بڑی میچور کرنے کی بات ہے کہ جو ہم لوگ ایکچوئل پرائسز وہاں سے جو آ رہی ہیں اس کے اندر ایک ریزنیبل مارجن ایڈ کر کے اس کو بیچا جائے، نہ کہ ان نیسیسری مارجن اس کے اندر ایڈ کیا جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب کو یا وزیر اعظم صاحب کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے؟ اگر بیوروکریسی آپ کے مطابق ٹھیک کام نہیں کر رہی تو ان کو کون بتائے گا کہ آپ نے کام ٹھیک کرنا ہے؟ گورنمنٹ نہیں بتانا ہوتا ہے نا. اگر گورنمنٹ تک آواز نہیں پہنچ رہی تو آپ ان کے نمائندے ان تک پہنچائیں، تھوڑی کھچائی. ہم آواز پہنچا بھی رہے ہیں، اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں ایک اچھا چینل ہے جہاں میں بیٹھا ہوں. آئی ہوپ یہ کہ یہ آواز سنی جائے گی، اور یہ بڑا اسٹرکٹ میجرز کرنے والی ہیں. میں کلیئر بولوں تو وہ یہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ کی سکسیس اور فیلئر کے اندر بیوروکریسی کا امپورٹنٹ رول ہے. اور خان صاحب بتاتے خود ایک ڈیڈ اونیسٹ بندے ہیں، تو میں بلیو کرتا ہوں کہ ہر شہر کو ایک عمران خان چاہیے جو کہ اس کو ایز اے ایڈمنسٹریٹر اس کو بہتر طریقے سے رن کر سکے. دس از واٹ آئی تھنک. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور عمیر عظمت بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمیر، کہا جاتا ہے کہ بیوروکریسی کا بڑا عمل دخل ہے. ویسے پچھلے دنوں جب وزیر اعلیٰ پنجاب
फैसलाबाद के अंदर आए थे, एक ठेला भी लगाया गया था जिसका इफ्तिताह करवाना था या उनको दिखाना था। जैसे वज़ीर आला गए वो सारी चीज़ें उठवा के वापस भिजवा दी गई, जिसमें सब्जी का एक स्टॉल जो है वो लगाया गया था इकबाल स्टेडियम के अंदर। आप क्या कहेंगे, इस तरह के काम करके अपने आला जो ओहदेदारान हैं, वज़ीर आला हैं, या उनको शायद बेवकूफ़ बनाया जा रहा होता है? अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतअद्दिद जो वज़रा हैं, अरकान पार्लिमान हैं, उनकी जानिब से बेशतर बार ये कहा जा चुका है कि जो ब्यूरोक्रेसी है वो मौजूदा हुकूमत की सबसे बड़ी दुश्मन है। ये बातें कई बार की जा चुकी हैं और हालांकि इस ब्यूरोक्रेसी, गुज़श्ता दिनों में मैं चौधरी सरवर साहब का एक इंटरव्यू देख रहा था, उसमें उन्होंने कहा था कि मेरा काम भी ना हो, ब्यूरोक्रेसी इतनी तगड़ी है, मेरे कहने पे भी काम ना हो। तो ये इतनी तगड़ी, मतलब नून लीग के दौर में तो होते थे, इनके दौर में किस तरह से तगड़ी होगी? इस दफा कोई ज्यादा ताकत आ गई ब्यूरोक्रेसी में? चक्कर क्या है पीछे इसका? बेसिकली ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करना जो है वो मौजूदा हुकूमत का ही काम होता है, क्योंकि जो पार्लियामेंट है वो ही पाकिस्तान का सबसे सुप्रीम इदारा है। मगर सूरत हाल कुछ ऐसी रही है कि मौजूदा हुकूमत और ब्यूरोक्रेसी के माबैन जब से ये लोग इक़्तिदार में आए हैं एक खलीज हायल है, जिसका इजहार पीटीआई के लोग भी करते चले आए हैं, लेकिन दूसरी जानब भी काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात ब्यूरोक्रेसी की जानिब से भी किए जाते रहे हैं। मौजूदा जो वज़रा हैं और मौजूदा हुक्मरानों के रवैये के हवाले से, बिलखुसूस अगर हम आला ओहदों की बात करें तो वहाँ पे जो तबादले होते रहे हैं उसमें मनपसंद लोगों को नवाजा जाता रहा है। तो ऐसे ये तमाम मामलात हैं जो कि जिनकी वजह से ब्यूरोक्रेसी भी काफ़ी हद तक नाराज़ दिखाई देती है मौजूदा हुकूमत की जानिब से। और जहाँ तक आपने उस वाक़े की बात की, तो मैं खुद उस वाक़े का ऐनी शाहिद हूँ कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने फैसलाबाद का दौरा किया और उनको दिखाया ये गया कि यहाँ के चौकों पे, शाहराहों पे शहरियों को सस्ते दामों अशियाए खुदनोश फराहम करने के लिए यहाँ पे स्टॉल लगाए गए हैं। और वज़ीर आला पंजाब को इस तरीके से इंतज़ामिया ने मामू बनाया कि एक मिठाई की एक दुकान पे दालें, चीनी और दीगर जो आइटम्स थी वो किसी और दुकान से ले जा के उठा के वहाँ पे आटा भी रख दिया गया। यही सूरत हाल सब्जियों की गई कि झंग बाजार से एक जो ठेले वाला था उसका सामान म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के ट्रक में डाल के ला के इधर चौक में रख दिया गया इकबाल स्टेडियम के। और हमने बाकायदा तौर पे देखा कि उसे कहा जा रहा था कि आप ये रेट लिस्ट आवेदन करो, और वहाँ पे जो ग्राहक थे वो भी मुलाजमीन, सरकारी मुलाजिम ग्राहकों के रूप में खड़े पूरा एक ड्रामा रचाया गया। पूरा ड्रामा रचाया गया। और जैसे ही वज़ीर आला साहब वहाँ पे पहुंचे तो जो मौजूदा वहाँ पे मेंबराने सूबाई असेंबली थे वो सिर्फ और सिर्फ हमने वो देखा, वो सिर्फ वज़ीर आला साहब की तारीफों के पुल ही बांधते रहे और वज़ीर आला साहब खुशी खुशी वहां से और बता रहे थे ये पोश एरिया है, ये इकबाल स्टेडियम है। उसके बाद फिर जैसे ही वज़ीर आला साहब वहां से रवाना हुए तो वही कारपोरेशन का ट्रक जो कि उस तमाम सामान को लेके आया था, उसी सामान को दोबारा लादकर उसमें वापस भिजवा दिया गया। तो बात यह है कि अगर हकीकी रिलीफ के लिए हकीकी तौर पे इक़दाम उठाए जाएं, अदनान अनवर रहमानी साहब ने जिस तरह बात की, अगर मिडलमैन का किरदार ख़त्म कर दिया जाए, मंडी के रेट में और आम रिटेल प्राइस शॉप में भी कीमत का बड़ा फ़र्क होता है। एक तो वैसे ही कीमतें बहुत ज़्यादा है, दूसरा जो मिडलमैन का किरदार है जब तक वो ख़त्म नहीं किया जाता, इससे किसान को भी नुकसान हो रहा है और आम शहरी को भी नुकसान हो रहा है। किसान को उसकी फसल का, उसके अजनास की पूरी कीमत नहीं मिलती और जो आम शहरी है उसको कीमत कई गुना ज़्यादा अदा करनी पड़ती है। तो बीच में जो फ़ायदा है वो मिडलमैन या ऐसे लोग जो कि स्टॉकिस्ट हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं, वो फ़ायदा उठा जाते हैं। और इस हवाले से इंतजामिया या हुकूमत पर कोई मौसर एक्शन या इक़दाम करने में अभी तक नाकाम दिखाई दे रही है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। इस मौजू पे मजीद भी गुफ्तगू होगी, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। तो नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, अदनान रहमानी हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद गुफ्तगू उनके साथ करेंगे। अदनान, हम एक सेगमेंट रखते हैं जिसमें कोई भी एक लफ्ज़ पूछा जाता है, उसे सुनते ही आपके दिमाग में जो भी आएगा आप उसे एलैबोरेट कीजिएगा। स्टार्ट करें? जी बिल्कुल। फैसलाबाद। मज़ाक का शहर। मज़ाक का शहर। मनपसंद खाना? देसी खाना। लाइक मतलब जो हमारा देसी कल्चर है उसका खाना। मनपसंद सिंगर? राहत फतेह अली खान। मनपसंद ड्रेसिंग? कमीज शलवार। ट्रैवलिंग? नॉर्दर्न एरिया ऑफ पाकिस्तान। आउटसाइड ऑफ कंट्री?
آؤٹ سائڈ کنٹری بہت سی لوکیشنز ہے. یورپ آئی بلیو کہ جسٹ ون جہاں پہ جا کے سب تھم جاتا ہے. پراگ. پراگ. فیوریٹ سیاسی شخصیت عمران خان کے علاوہ؟ ملک معراج خالد. ٹھیک ہے. فیوریٹ سیاسی شخصیت کے بعد پسندیدہ کھیل کا بھی بتائیں. پسندیدہ کھیل کون سا؟ کرکٹ. کرکٹ. اگر سیاستدان نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ بزنس سے ہٹ کے. اگر میں سیاستدان نہ ہوتا تو شاید بہت اچھا بزنس مین ہوتا. بزنس سے مجھے پتا تھا یہی جواب آنا ہے، اس لیے میں نے کہا بزنس سے ہٹ کے بتائیں. میری دو ہی مطلب ایکسپرٹیز ہے تو سیاست اور بزنس. سیاست اور بزنس. ٹھیک ہے جناب. دوسری شادی کا موقع ملے تو کریں گے؟ ایک ہی کافی زیادہ ہے. یہ ڈر کے تو نہیں کہہ رہے؟ دیکھ تو نہیں رہی؟ یہ ریالٹی ہے. ریالٹی ہے. چلے ٹھیک ہے جناب. اگر پارٹی تبدیل کرنی ہو تو ان میں سے کس میں جائیں گے؟ پاکستان مسلم لیگ نون، مسلم لیگ کاف یا پیپلز پارٹی؟ ان سب پارٹیز میں سب سے اچھی پارٹی پاکستان تحریک انصاف. ہاں مان لیا اس میں تو ابھی آپ ہیں، لیکن اگر ان فیوچر آپ کو چینج کرنا پڑتا ہے تو کس میں سے جائیں؟ پی ٹی آئی اور نو پالیٹکس. یعنی اس کے بعد پالیٹکس چھوڑ دیں گے آپ؟ Never. ٹھیک ہے جناب. کینڈل لائٹ ڈنر پر جانا چاہیں گے تو کس کے ساتھ جائیں گے؟ مریم اورنگزیب، عائشہ گللائی، ریحام خان؟ کوئی اور نام ایڈ کریں. آپ مسکرا رہے ہیں لیکن ان میں سے کوئی بتا دیں. چلیں کوئی ایک جو آپ نے آپشن دیے. ہاں ان میں سے کسی کے ساتھ کسی بھی، کے ساتھ بھی لیکن نہیں. جانا پڑے گا. کسی کے ساتھ بھی نہیں. اگر جانا پڑے مجبوراً جانا پڑے مجبوراً. I prefer with my wife. سر وہ تو ہم مان لیتے ہیں، آپ خوب ڈر رہے ہیں اور بھابھی کا دبدبہ خوب پتہ چل رہا ہے یہاں سے، لیکن اگر جانا پڑے تو ان میں سے کس کے ساتھ جائیں گے؟ ریئلسٹکلی اسپیکنگ کہ اگر یہ آپشن ہے تو آئی ول گو ود مائی وائف. اچھا یعنی اس کے علاوہ اگر کوئی آپشن میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ ہے نہیں. آپشن ہوتے تو سوچا جا سکتا تھا. چلے جی اگلا سوال کر لیتے ہیں، اس میں آپشنس ہیں تو لیٹس سی اس میں سے کس کے ساتھ چلیں گے آپ. مووی میں اگر ہیرو آنا چاہے تو ان میں سے کس کے ساتھ آئیں گے؟ ماہرہ خان، مہوش حیات، مایا علی؟ بھابھی غور سے سنیے گا ان کا جواب. مہوش حیات. جناب ایک تو عمیر صاحب، ڈی سی صاحب نے مہوش کا نام دیا، بہت سارے پولیٹیشنز نے مہوش کا نام دیا. مہوش کی ڈیمانڈ جو ہے ہمارے ہاں کافی بڑھتی چلی جا رہی ہے اور بالخصوص پاکستان تحریک انصاف میں کافی بڑھتی چلی جا رہی ہے. مہوش حیات کا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا اگر کسی ایک شخص کے ساتھ پورا دن آپ نے گزارنا ہو تو ان میں سے کس کے ساتھ گزارنا پسند کریں گے؟ متیرہ کے ساتھ، لیلا علی کے ساتھ یا میرا کے ساتھ؟ متیرہ از اے فن پیکج. متیرہ فن پیکج لگتا ہے جناب کو اور پورا دن متیرہ کے ساتھ گزاریں گے. جادو کی جفی ان میں سے کس کو دینا چاہیں گے؟ رانا ثناء اللہ، خواجہ سعد رفیق، طلال چودھری؟ طلال چودھری. طلال چودھری. یعنی آپ بھی تنظیم سازی پہ بلیو رکھتے ہیں میرا کیا؟ نہیں تنظیم سازی میں ڈیفینیٹلی بلیو کرتا ہوں، لیکن اس طرح کی نہیں جو وہ کر رہے ہیں. خطرناک جنگل ہے اور اس جنگل میں خونخوار جانور. اگر آپ کسی کو ساتھ لے کے جائیں گے آپ تو واپس آ جائیں گے، لیکن اس شخص کے واپس آنے کی گارنٹی نہیں ہے. تو ان کا آپشنز ہیں، کس کو ان میں سے ساتھ لے کے جانا چاہیں گے؟ میاں فرخ حبیب، شیخ خرم شہزاد؟ دونوں کو نہیں. دونوں کو نہیں، لیکن کوئی ایک لے جانا پڑے مجبوری ہو تو کسے لے کے جائیں؟ دونوں کو نہیں. پھر کوئی ایک تو جائے گا نا جناب. اب یہ تو نہیں کہ آپ جواب نہیں دیں گے اس چیز کا. کنٹروورشل ہم نے بنایا نو ڈاؤٹ، لیکن کسی ایک کو تو لے کے جانا پڑے گا. میں فرق حبیب کو لے کے جاؤں گا اور میں فرق بھائی سن لیں، میں آپ کو جنگل میں لے کے جانا چاہیں گے اور آپ کی واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے. فرق بھائی کو لے کے جاؤں گا اور مجھے یقین ہے وہ واپس بھی آئے گا. یہ پولیٹیکل آنسر ہے ان کا، پیور پولیٹیکل آنسر. چلے جی آگے بڑھتے ہیں. مستقبل کا وزیر اعظم کسے دیکھنا چاہتے ہیں؟ ان دونوں میں سے اگر کسی کو بنانا ہو، آپ کے ہاتھ میں پاور ہے کہ ان دونوں کو میں سے کسی ایک کو بنانا ہی بنانا ہے لازمی طور پہ، تو کسے بنائیں گے؟ حمزہ شہباز یا بلاول بھٹو؟ دونوں اس کیلیبر کے نہیں ہیں. نہیں ہے، لیکن آپ کے ہاتھ میں پاور ہے اور آپ نے ایک کو بنانا بھی. نہیں میں یہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک دس آپشن. یہ بات ہی نہیں ہے. لیکن اگر مجبوری ہو، مجبوری آپشنز تو بہت سارے آپ کو پسند نہیں آ رہے، لیکن کوئی ایک لینا پڑے گا نا اس میں سے. اس کے اندر یہ کہ کیا کہتے ہیں جب کھانا اچھا ہو تو کیا حرام کھانا ہو تو اس لیے بندہ بھوکا رہ لے. تو I will starve till death. چلے جی آگے بڑھتے ہیں. عثمان بزدار کی جگہ کسے وزیر اعظم بنتا ہوا دیکھنا چاہیں گے؟ اجمل چیمہ، لطیف نظر یا شکیل شہاد؟ وزیر اعظم بات کر رہے ہیں. جی جی.
वजीर आजम, अगर वजीर आला की बात करें, वजीर आला किसे देखना चाहते हैं, और अगर वजीर आजम भी इनमें से आपको किसी को बनाना पड़े तो किसे प्रेफर करेंगे? सर इमरान खान से बेहतर कोई, आई डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन। अच्छा, इमरान खान इज द ओनली एंड फाइनल। चले जी, इमरान खान तो फाइनल हो गया। उस्मान बुज़दार की जगह तो ऑप्शन मौजूद रहता है ना? उस्मान बुज़दार पे खान साहब का ट्रस्ट है, और अंटिल खान साहब को उनको लेकिन अवाम का ट्रस्ट डगमगाता हुआ दिखाई दे रहा है उन पे। दिस इज समथिंग खान साहब हैज टू कंसीडर। लेकिन ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस बुज़दार साहब की देखी जाए, वो रंगबाजियों के अलावा ही इज ऑल गुड। अच्छा, बुज़दार साहब की जगह अगर किसी को वज़ीर आला बनाना पड़े मजबूरन, मजबूरी है इनमें से कोई ना कोई तो बनेगा, तो आप किसको देखना चाहेंगे? अजमल चीमा, लतीफ नजर या शकील शाहद? बहुत मुश्किल सवाल कर रहे हैं। हाँ, मुश्किल तो है, नो डाउट मुश्किल है, तो हमने बनाया ना जनाब, इसमें से जवाब तो देना पड़ेगा ना। उस्मान बुज़दार। उस्मान बुज़दार देख लिया हमने, अब आगे कौन बनेगा? वही ठीक है। नहीं, इन तीनों में से मजबूरी है ना, अब किसी एक को चुनना है। आप किसे चुनेंगे, शकील शाहद को, लतीफ नजर को, या इसके अलावा अजमल चीमा को? मैं चुनूंगा जी शकील शाहद। शकील शाहद को। शकील भाई आपको चुन लिया है जनाब रहमानी साहब ने, और इनका कहना है वजीर आला अगर बने तो आप बनेंगे, और आपको उनकी सीट के ऊपर देखना चाहते हैं। वैसे शकील शाहद बड़े अवामी और एक नेचुरल सी पर्सनैलिटी के मालिक है, बड़े अच्छे बंदे हैं और हम्बल पर्सनैलिटी है, क्या कहेंगे? मैं बिलीव करता हूँ कि पॉलिटिकल जो बंदे हैं उनको सबसे पहले सच्चा होना बहुत जरूरी है। मतलब जो आपको आपके अंदर है वो आपके बाहर है। लोग इसको कहते हैं ये पॉलिटिक्स नहीं है, पॉलिटिक्स इज अ वेरी डीप गेम, लेकिन शकील साहब के अंदर ये आदत है, वो जब सामने बात कर रहे होते हैं तो उसका मतलब वही होता है। अच्छा, वैसे बहुत सारी पर्सनैलिटीज के साथ मुलाकात भी होती है, पॉलिटिशियंस भी हों, ब्यूरोक्रेट्स भी हों, बहुत सारे वुज़रा का भी हमने यहाँ पे इंटरव्यू किया। इल्म अदब के साथ बहुत कम लोगों का लगाव होता है। शकील शाहद को अगर देखा जाए तो शकील शाहद सियासत से हटके इल्म अदब से बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत सारे बुक रीडिंग उनका बड़ा पैशन है, और फलसफे की हमेशा बातें करते हैं। और अगर दूसरी जगह देख लिया जाए अवाम के अंदर, तो अवाम के अंदर भी बड़े घुल मिल से जाते हैं, सादा सी तबीयत के मालिक हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। उसके मैं ये समझता हूँ उनके अंदर इनहेरिटेंस भी है। उनके वालिद उनके एक बड़ा नाम था, रियाज शाहद जी। बिल्कुल, वो एक ऐसे बंदे थे जो पब्लिक के अंदर बहुत अच्छा पेनिट्रेट किए हुए थे, और उनकी ट्रेनिंग है, ये इनहेरिटेंस है शकील साहब को। मैं कहता हूँ ये ही इज गेटिंग समथिंग गुड इनहेरिटेड। उमैर, आप क्या कहेंगे, बाकी एमपीए से डिफरेंट है शकील शाहद या मिलते जुलते? अच्छा, वैसे जो तीनों लोगों की आपने बात की, ये तमाम तीनों लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान सूबाई असेंबली हैं, और तीनों सादा शख्सियत के मालिक हैं। तीनों लतीफ नजर भी मोटरसाइकिलों पे ही घूमते नजर आते हैं, और मतलब अभी मेरे सुनने में आया था उनके पास शायद गाड़ी भी नहीं थी, वो शकील शाहद के साथ ही असेंबली में जाते। तो मतलब एक ख्वाब होता है इंसान का, आम लोगों का वोट देने का मकसद ये होता है ऐसे शख्स को वोट दिया जाए जो उनके मसाइल उनकी थड़ियों पे आके, उनके थड़ों की सियासत पे आके सुने और फिलफौर उसको हल करे। लेकिन बहुत सारे लोगों की फिर एमपी एमएनए तो बना देते हैं, उनके घरों तक एक्सेस ही नहीं होती, उनके ऑफिस तक एक्सेस नहीं होती, जाके मसले सुनाना तो दूर की बात। ये हमारे यहाँ बड़ा प्रॉब्लम है। मैं इंटरप्ट करना चाह रहा हूँ, सॉरी, मैं इनका टाइम ले रहा हूँ। जी जी। लेकिन मैं ये समझता हूँ जो आपका हेड होता है किसी भी प्रोविंस का, तो उसका ईमानदारी तो एक उसका सेगमेंट एक अलग है। सेकेंडली उसकी परफॉर्मेंस सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर वो इतना परफॉर्म कर जाता है कि अगर थोड़े बहुत उसके अंदर फ्लॉज भी हैं, लेकिन इन द बिगर पिक्चर वो पाकिस्तान को और आपके सूबे को इतना कुछ डिलीवर कर रहा है, तो देयर इज नो हार्म। कोई भी बंदा ऐसा नहीं है दुनिया में जो को फ्लॉलेस हो। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। उमैर, आप क्या कहेंगे शकील शाहद के हवाले से? शकील शाहद की जहां तक बात है, वाकई वो एक सादा शख्सियत के मालिक हैं, और पहली बार उनका पहला तजुर्बा रहा है कि वो पंजाब असेंबली के मेंबर बने हैं। तीनों शख्सियात की अगर हम बात करें, हाजी अजमल चीमा भी और लतीफ नज़र भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अवाइल दौर के कारकुन हैं उनमें से एक हैं, और बिल्कुल ये तीनों अफराद जो हैं वो अवामी अंदाज में इन लोगों ने अपनी सियासत की है, पैसे के बगैर इन लोगों ने अपनी सियासत की है। और जहाँ तक अवामी मसाइल की भी बात है, तो ये लोग अपने वोटर्स के साथ, अपने सपोर्टर्स के साथ राब्ते में हैं, उनको वक्त देते हैं। बिल्कुल, और देना भी चाहिए। सुनते हैं। जब तक बातें नहीं उनकी सुनेंगे, उनके मसाइल हल नहीं करेंगे, तो किस तरह से अगली दफा वोट लेने के लिए उनके जो है दरवाजे पे जाएंगे। तो बहुत शुक्रिया अदनान रहमानी साहब आज के शो में आने के लिए। उमैर अजमत, आपका भी आज के शो में आने के लिए बहुत शुक्रिया जनाब। आज की डिश भी हमारी रेडी हो चुकी है, और बड़ा जबरदस्त सा आज अरोमा जो है हमारे स्टूडियो में आ रहा है। तो आज का जो सवाल हमने आपसे पूछा था कि जो गरजते हैं वो डैश नहीं, तो वो जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, इसका जवाब ये है। और बिलाल हैं जनाब हमारे आज के विनर। तो बिलाल, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने बायो अमला की तरफ से गिफ्ट हैम्पर जीता है। तो इसी के साथ नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से अपने मेजबान
हन्नान बुखारी को दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह कल होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।